अल्लाह पर छोड़ दो, अल्लाह पे छोड़ो। अल्लाह के अल्लाह उसका मालिक है या आप मालिक? तो आपके पास अमानत है, अल्लाह को ईमानदारी देखो कि भाई तेरी चीज़ साफ, तूने मेरे पास अमानत दी है, मैं इसकी ध्यान शायद जा रही हूँ, लेकिन मैं तेरे काम में काम के तो आपका आप समझ आइए। उसके बाद का थोड़ी ऐसे ठीक हो जाएगा। मेरा ये तरीका क्या है, मैं क्या मुझे क्या मिलेगा, मैंने कुछ पैसे ले लिए या मुझे ये कह रहे थे क्या मैं करतब दिखा रहा हूँ कि मैंने ये होते देखा है, फिर से बात नहीं करते हैं इस तरह से इसको तो उसकी फिक्र आप लोगों ने ठीक है। और अब इसी कपड़े ले नाम करना आप अल्लाह को करिए, इसका एक नाम करिए। ना ये सर पे आपको आंखें बंद करेंगी तो डील इसका नाम है, अपने नाम रखेंगे, इसका रास्ता जो छोड़ना है उस सिम के अंदर ना आपके सिग्नल का ज़्यादा जा रहा है, आप सिम को नहीं करेंगे। टेंशन नहीं है, समझ आ रही है, लेकिन लड़ाई ना शुरू कर दो। माँ है ना, उसकी मजबूरी होती है। यार उन्होंने सर पे कपड़ बांध के दिया होता है, ये 9 महीने सर पे कपड़ होता है। हम एज ए डॉक्टर जानते हैं 70,000 की गिर गई मर सकती है, ये तो अल्लाह ही जानता है। और ये चीज़ लिफ्टी में तो बिल्कुल ये गाजी होती है, चलते फिरते गाजी होते हैं। अगर अल्लाह के हुक्म के मुताबिक कर रहे हैं तो उसको कौन रिवार्ड देगा, इसलिए माँ का दर्जा इतना बड़ा चलना तो उसके पहुँच गया, माँ की नाम ये हो गया वो हो गया, एक दिन का एक रात का अजल करी और ऊपर से 9 महीने अपना खून पिलाया हमने से जितने जो कसीम होती है इतनी खुल्लत की वो इसका खून होता है, तेरा मेरा तो नहीं होता। और फिर उसके बाद भी बाहर नहीं, हड्डियाँ भी चूसी जा रहा, दूध भी वही पी रहा। और जनाब अभी तक 12-14 साल का हुआ तो मामा आपसे नहीं बात आपके कपड़ों से मामा आपको पता ही मामा आप मॉडल में मामा ने कभी नहीं किया देखो दिया ना किसी दारू करना चाहिए मामा। वो फिर जब बेबी बीमार होता है पहले महीने साल में तो ये इधर से फंस जाती है, हाईवे का फंस जाती है, छोड़ती नहीं उधर से अल्लाह भी बेनियाज है तो कहता फिर कर नहीं मैंने उधर बात लेके याकूब अलैहिस्सलाम को 32 साल बुलाया, 32 साल बाद उसने पूछा ये देखो कौन है, ये तो यूसुफ है। अच्छा तुम तो कहते तुम्हारे से ज्यादा कोई प्यार कर ही नहीं सकता जी, और तुम्हारे से ज्यादा कोई प्यार नहीं करता। बहुत बड़ी बात है, जितने आप उसके करीब जाएंगे जितने आप बात गुजारेंगे टेस्ट बच्चे उतने बड़े होते हैं। मैं आजमाऊंगा तुम्हें तुम्हारी जान से माल से तुमने दावा किया कैसी आई है उसके 32 साल बाद पूछा कि बताओ तुम ज्यादा प्यार करते हो मैं करता हूँ, तुम्हारे ध्यान में ये कुएं में गिर गया था लास्ट पॉइंट पे जितना चले आपको नसीब है। क्या तुम चार्ज ही नहीं रखते? इन लोगों ने इस्तेमाल किए सारे नालायक। बस बता रहा है बाकी 32 साल ये देखो भाई तू बता कितना मांगना पड़ता है इस तरह मांगेगा हमी ये फूफो को पकड़ाओ, ये बैंक भी साथ है, फूफो को पकड़ाओ, फूफो को साथ फूफो। ठीक है तो उसकी टेंशन छोड़ दो, आपने बीमार किया आपने ठीक करना भाई तुझे कोई टेंशन ये वही जरिए आजकल अद्धे 50% पाकिस्तान में मसला भी है जिथे जाओ यार हालात बहुत खराब ने की हो यार अमरीका च ईरान की जंग लग चली है मेरे को रोटी नहीं खाधी जा रही तो तू लवाई है कहते नहीं, कहते तू रोकनी है कहते नहीं, कहते चाह पी
ایویں کام جو اللہ کے کام ہے اللہ کو تو کرنے دیں، یہ اللہ کر لیں. اس کا چھوٹا بھائی جو ہے آپ ہی کے ہاسپٹل سے گریجویٹ ہوا 2 سال پہلے. کیا نام ہے؟ سروسز ہاسپٹل ڈاکٹر رضوان. اب آج کل یہ عظیم ذکی ہاسپٹل گجرات میں جاب کر رہا ہے. ابھی آیا ہوا ہے، آج کل نئی نئی شادی ہوئی ہے. ماشاء اللہ. ابھی نا اس کو تنگ کرو. نہیں اس کو بالکل تنگ نئی نئی شادی کے دنوں میں بندہ استادوں کو نہیں دیکھنا چاہتا. آپ بھی ان کے ساتھ ہیں؟ نہیں. کیا نام ہے؟ شجاعت. تھینک یو جی کل پھر میں آؤں گی ان شاء اللہ ہاں جی ہاں جی. سوری بھائی. یہ لے کے جا چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں. طاہر صاحب مجھے آٹو میں بزی 1996 اینٹی بایوٹک ریئیکشن ہوا اس کے ویسکولیٹس، تو پھر سیٹل ڈاؤن ہو گیا اور میں دوبارہ نوویگیٹ کے ایڈمیشن ہوتی سے لگ گیا وہ بھی سیٹل ڈاؤن ہوا. GCA جی پی اچھا ریزنل فلموٹوسس ہو گیا. 2009 میں اس کے بعد وہ بھی صحیح ہو گیا. ڈاکٹر سے کہ تو کیمیوتھراپی. ابھی پچھلے یہ ریسنٹلی میں عمرے پہ گیا مدد کرنے گئی جاوید ایک منٹ کی معذرت ہے، بزرگ ہیں صرف سوری. یہ بڑے پیارے میرے آنٹی جی ہیں. بہت اچھی باتیں لگی ہیں، میرے دل کو لگی ہیں. دعا کیا کریں کہ اللہ اس قوم کی سوچ کو مثبت کرے. سب کے لیے دعائیں کرتی ہوں بیٹا. میں یہ کہہ رہی ہوں وہ بیٹے میرے گئے اللہ کی رضا پہ میں صبر کرتے. اللہ کا شکر ہے اتنی عمر ہے لیکن میرے راتوں کو پڑھتی رہتی ہوں اللہ کو یاد. میں سورۃ رحمان روز پڑھتی ہوں، روز پڑھ سکتی ہوں. آپ پڑھے عبادت کریں، عبادت کر سکتی ہوں. ساری سرکار کو بخش دیا کریں ہاں کہ میں اپنی روز امت پہ پڑھتی جس ہوں، پہ سب مرضی کو مانگے. بخشتی ہوں. تو اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی دے. آپ کی باتیں اس سے ایسے لگی ہیں میرے دل کو لگی. اللہ یہ میری بیٹی ہے. اللہ تعالیٰ تو میں چھوڑ کے آئے گا میرا پوتا. آپ آگے کر لیں میں نے کر لیے گلی لگی ہوئی تھی میں. کہہ رہی آپ گلے لگ جائیں. یہاں پہ میرے گلے لگایا ہوا تم نے مجھے پیار کر بیٹا میرا بیٹا سب کے لیے چلے جائیں باہر ملتے ہیں میرے ساتھ. میں اتنی بوڑھی اتنی عمر ہو گئی ہے میری. بڑے بیٹے کو سیویئر ڈپریشن تھا، میں وہی بتانا چاہتی ہوں. اٹھ کے چلا گیا، وہ پیچھے لگا تھا. انہوں نے دعا کی تھی. وہ پتہ ہے 2 بیٹے تھے نا، ایک کو گولی ماری بوڑھے کو اور وہ جو ڈپریشن تھی پولیس میں تھا وہ پولیس میں تھا. کہ نہ حق نہیں کرنا، حق پہ سوسائڈ. بس وہی والی بات ہے بیٹا. پھر ماں جو ہے ماں کیا کر سکتی ہے. ہم اللہ سے زیادہ دوستی کرتے ہیں نا تو پھر ٹیسٹ تو آتے ہیں. ہاں جی تو آزمائش ہے اولاد نا. کی آزمائش سب سے بڑی میرے ہوتی اوپر بہت بڑی آزمائش ہے ہے، لیکن اللہ آپ کو سرخرو کر چکا ہے. اب آپ جتنی مرضی دعا کریں، آپ دعا دیں اس قوم کو، اللہ اس قوم کے حال کے لیے دعائیں. شاید آپ کی دعا سے شاید کراچی کے حالات بہتر ہوں. سب کے لیے دعائیں کرتی ہوں، سب کرتی ہوں بیٹا. آپ کے لیے بہت ساری دعائیں. اللہ آپ کو زندگی دے، آپ کے بچوں کو زندگی دے. آپ نے جو باتیں کی میرے دل کو لگی ہیں. بہت دعا کیا کریں. بہت سب کے لیے. چلو بیٹا تاریخ آگے بات کرنی ہے تو بیٹھے رہو. آپ نے پہچانا مجھے؟ نہیں یار پہچانا مجھے؟ کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام محمود رسول. یہ تو مجھے پہلے پتا. اور یہ کس تو پھر اب یہ کیوں کہتے ہیں کہ آپ نے پہچان تو پہلے سے ہی ملاقات نہیں آپ نے اس دفعہ نہ بلایا نہ دیکھا. آپ کو کیوں نہیں میں نے بلایا اور دیکھا. آدھی سے زیادہ بات تو میں آپ سے کر رہا تھا اور آپ ہنس بھی رہے تھے. کیوں ہنس رہے تھے آپ؟ بات سمجھ جو آ رہی تھی آپ نہیں آؤ ہنس کیوں رہے تھے؟
अभी तो मैं आधी बात करता था तो आप पहले पढ़ते थे। चले मेरे लिए दुआ कीजिएगा। सारी आंखें बंद रखें। अच्छा आप एक सीक्रेट बता दें मुझे, आपके फैमिली सीक्रेट बता देंगे ईमानदारी से। आपके नाना हजूर 25 साल की उम्र में, जवान लड़के की उम्र में शादी भी हो गई, तो बजाय से कि हनीमून पे जाएं, अकेले एक पहाड़ी पे चढ़ जाते और 15 साल वहाँ बैठे रहे। जाते थे, खाना ले जाते थे, चने ले जाते थे, 4-4 दिन 5 दिन बैठे रहते थे। 15 साल आपके नॉलेज में नहीं है? आपके नाना हजूर थे वो पहाड़ी पे चढ़ के बैठ जाते थे। मुझे ये बताएं, नहीं आपके नॉलेज में अब आ गया, बैठते थे, जाते थे 25 साल की उम्र, 40 साल की उम्र में, 15 साल। तो इस कौम को ये राज खोल दें कि वो क्या पढ़ते थे, क्या तस्वीर थी, कौन सी नमाज थी, कितने नफल पढ़ते थे, वो ज़रा मुझे बताओ। नफल नहीं पढ़ते थे, नफल तो आए नहीं हुए थे, अभी नमाज तो आई नहीं, तस्वीरें कौन सी पढ़ते थे? कुरान में नहीं आया हुआ। तो जिक्र से पहले या फिक्र, क्या फिक्र करते थे? अमेरिका की जंग ना लग जाए, फिक्र करते थे सोने तू कितने है, कहते ने तेरा घर है ते मैं रहना, चाबी मेरे दादे कोल सी, मैं कभी दिने नहीं वेख्या, कभी राती नहीं वेख्या, तू किहड़े वेले आना तो कित्थों नहीं जाना है। उतों चढ़ के मैनू यही समझ आई है, वो जो कहते हैं ना कि काबा को देखते रहना इबादत है, ये वो सुन्नत है। क्योंकि मैंने वहाँ देखा है कि वो तो खड़े होने की भी जगह नहीं है, कितने के नफल पढ़ते होंगे, कौन से नफल पढ़ने थे वो। वहाँ से मेरे तो यही समझ आती कि वो देखते रहते थे कि आज आएगा, किहड़े वेले आता है, जरा देखा तो सही, जरा कहते हैं कि मेरे अल्लाह है, इब्राहिम का अल्लाह, ये उसका घर है, तो वो कब आता है, कहाँ से आता है, किधर से आता है। सोचते थे, ढूंढते थे, पूछते थे, अल्लाह जी आप कहाँ हैं, आप मेरे से क्या चाहते हैं, मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ। उन्होंने खिदमत रखे है, साड़ी कौम का हाल है, फजलू करमू, कभी उन्होंने नहीं पूछा कि आप बैठे हैं आपकी टांगे दबाएं, सवाल ही पैदा नहीं होता, इन्ना सोचने का टाइम नहीं। लो अल्लाह दी लत्तां किवें हो सकती है, अल्लाह का की होएगा, इहदा टाइम ही नहीं होगा, साडा काम ठीक करे। वो तो अल्लाह से पूछते थे कि आप कहाँ हैं, आप कौन हैं, किधर हैं। उनके दादा का भी यही काम था, इब्राहिम अलैहिस्सलाम। सूरज निकला तो कहा यही अल्लाह है, वाह क्या शान है, डूब गया तो कहा डूबने वाला अल्लाह नहीं हो सकता, क्या पहचान। आज़र के सामने खड़े हो गए ये बुद्ध जो अपनी सफाई खुद नहीं कर सकते, तुमने मेरी माँ को पूछा। पहचान है। नमरूद ने कहा मैं अल्लाह हूँ, तो तुम नहीं हो अल्लाह, जान और माल का मैं मालिक। उन्होंने कहा मेरा अल्लाह वो है जो जिंदा और मारता है। उसने कहा मैं ये कर सकता हूँ। ये नहीं कभी उलमा ने समझाया कि वो जिंदा कैसे करता था, उस वक्त कह रहा है ये तो मैं भी कर सकता हूँ। उन्होंने कहा अच्छा इतना सा बच्चा है, उसने इबादत की हुई है तो बात कर रहा है ना उससे। आगे बंदा ऐसा बैठा हुआ है वो कह रहा है कि मैं जिंदा और मुर्दा कर सकता हूँ। कर सकता होगा तो नहीं कहा ना उन्होंने कि बकवास ना कर, जिंदा करके दिखा, चक्कर होगा ना। मुर्दे जिंदा करना कोई बड़ा खेल नहीं है, मुर्दा दिलों को जिंदा करना से बात। उतने से बच्चे ने उसे लाजवाब कर दिए बड़े दरबार। मैंने कहा अच्छा, उसने कहा मैं जिंदगी मौत का मालिक नहीं हूँ। अच्छा अच्छा आप अल्लाह है, ये सूरज मगरिब से निकालो, खत्म हो गई। तो लंबी चौड़ी तकरीर नहीं की, तो सूरज मगरिब से निकाल तो मैं तुझे सजदा करता हूँ। अभी कितना किन किन एंगलों से सोचा हुआ उन्होंने। अल्लाह और अल्लाह
उन्हीं के पोते को अगर मैसेज भेजा, ये टेलीफोन का जवाब 15 साल बाद आया ही आया है, तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम आके कह रहे हैं पढ़, कह रहे हैं ये क्या पढ़ूँ मैं, मुझे तो पढ़ना ही नहीं आता, मैं क्या पढ़ूँ, किताब कॉपी क्या पढ़ूँ, अपने आप को पढ़, मेरे नाम से पढ़ना। जब मैंने तुम्हें जमे हुए खून की पुटरी से पैदा किया, भाई माँ के पेट में वो कौन आर्किटेक्ट होता है जो तुम्हें 9 महीने में हर चीज़ सेट करता है? ये नाखून तक सोच के बनाया है कि इसने कलम पकड़ना है, इसने लिखना है, इसको दर्द ना हो। ये जो बाल एक्स्ट्रा है इनका कोई रोल है। हर शय, इसका चेहरा बड़ा है तो नाक ज़रा बड़ी होनी चाहिए। ये पोरे तक तो वो कहते हैं कि मैं उसकी यूनिक होती है, उसकी नहीं, इसकी ऐसी है। आँख की पुतली इसने सबसे यूज़ करनी है, वो डिफरेंट है। सारा करके 9 महीने बाद वो वादा लेता है मुझे याद रखोगे। लो, आप भी भूलने की चीज़ है, आपके सिवा तो है ही कोई नहीं। और इधर आते साथ ही गाँ हूँ गी गाँ गू, रोटी दो, खाना दो। और ज़रा पहिए लगे नहीं 6, 7 साल 8 साल की उम्र में, मामा मैं खुद ही, वो कहाँ गया, भूल गए। उसने वादा किया कि यार ये धीरे धीरे मैं दे रहा हूँ, वापस कर दो ना, ये मेरी है। हाँ हाँ, जरा सी एक चीज़ खराब हो गई तो अल्लाह ने क्या करती है। वो कहता है मेरी तरफ वापस आ, यही वादा था, तुम वापस आओगे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, ये तो तुम्हें आकर मेरे पास ही आना यार, आकर मेरे ही मुंह लगना ही, ठीक है। तो भाई ये तस्वीरें हमें बताओ वो क्या करते थे 15 साल, ठीक करना है। मुंह थोड़ा जारी हो, उनके नंबर भी रख सुधार पड़ जाती है, आज आए वो कोई ना ड्रग रिएक्शन था, लाजमी नहीं होता, गूंगा कुछ पड़ता। अच्छा, जिन्होंने प्यार करना है, जिन्होंने रूप चो आया होंगे कोल ते जान के छड़ लिया होंगे। कई बार छोटे भरा एवं बड़े छेड़ तंग करी होते तू एवं आकड़ दे सकता नहीं, अंदर छड़ी जाता, अंदर साड़ लेता। ये खानदान है या ये खानदान है? खानदान ऐसे होता है जुड़ के होता है या ऐसे होता है? जुड़े हुए को खानदान कहते हैं। ये जुड़ कैसे रहे? ये जॉइंट्स जो हैं ये सॉफ्ट हैं और ये आपस में कोऑपरेट कर रहे हैं, तो अब ये खानदान है, ठीक है। तो अगर ये आपस में ही मैं अपने ही खून की नफरत शुरू कर दूँ, अपने ही खून के खिलाफ मेरे अंदर बहुत गिले शिकवे हैं, वही डीएनए इधर है और वही डीएनए उधर है, ठीक है। तो पहले तो मेरा करीब की चीज़ उड़ेगी ना, अंदर से लावा फूट रहा है, तो पहले तो ये सूझ जाएंगे, ऊपर से अल्लाह का कलाम और बड़े बड़े बातें अल्लाह मियाँ से। लाजमी नहीं होता पढ़ाई, टेलीफोन के ऊपर हार्ट लाइन पे बंदा रहता है, ऊपर से आप सैयद है और मैंने तुम्हें पाकी अता की, नहीं जी असी होर पाक होना है, ਉਹਦੇ ਤੋਂ ज़्यादा पाक हो सकते हो, वो जिन्ना उन्हें कर दिता काफ़ी है। तो भाई नहीं तो फिर वो कहता है बाकी तो वो बड़ी सख्त शर्त है, तसल्ली रब्बी का बनना है, मुझे देखता रहे और मेरे पे बारी सकते जाता रहे, कौन उठा के ले गया, कौन ले गया मोबाइल, कौन क्या ले गया, बच्चे लुट गए, घर लुट गया, तो मुझे देखता रहे। नमाज उसको देखते रहने का नाम है, तसल्ली रब्बी। और वन नहर, बकरे नहीं, जो मैं मांगूँ जब वो मांगे, मैं सारा दिन आटे की बोरियां बांटता रहूँ, लेकिन एक दिन वो कहे कि अभी इसको दो, उसको मैं ना दूँ, बाकी सब दिया गया ऐसी की तैसी। जब उसने मांगा उस वक्त नहीं दिया, करबला में उसने हुसैन से मांगा, उसने दिया सब कुछ, माँ देना, ठीक है। कुर्बान मेरे पे बारी सदके वारता जाए यार, तू मेरे पे सारा, तो तेरे दुश्मन जो है ना, जो भी तेरा सामान लेके जा रहे हैं,
یہ اپنا ستیاناش کر لیں گے، کیونکہ پیچھے تیرے میں رہ جاؤں گا. یہ سمجھیں گے تو فنا ہو گیا، حالانکہ بقا میں تجھے دکھی ہوں. اور ان کے ہتھے کا فنا آئے گی، فنا بھی نہیں آئے گی. نہ ختم ہونے والا عذاب ہے، وہ بھی بقا ہی ہے، جان نہیں چھوڑ دی بھائی. تو آپ خود سید بادشاہ بھائی، دودھ ابلے ہوئے کو نہیں ابالتے، وہ کڑ کڑ کے لال ہو جاتا ہے، وہ چھوڑ دیتا ہے. ٹھیک ہے، مخلوق کے نہیں، یہ نہیں اے ہتھا انگلیاں کم لو، لیکن انہوں یہ نہیں کرنا، ڈائریکشن تھوڑی جی بدلو. ٹھیک ہے، بھوکے کو کھانا کھلائیں. جو اس نے آپ سے کام لینا ہوگا نا، اگر اس نے بھوکوں کو کھانا آپ سے کروانا ہے نا، تو میں یہ پہلے بتا دوں، پہلے آپ سے فاقہ کٹوائے گا. اصلی کام اس نے، ٹھیک ہے، پہلے آپ سے کٹوائے گا فاقہ. ذرا فاقے کٹوائے گا نا، تو پھر آپ کو جب واپس دے گا تو آپ کہیں گے نہیں آپ کھانا کھائیں نا، آئیں بیٹھے نا. سارے کہیں گے یار وہ چودھری صاحب نے، کسی نے نہیں پتا کہ چودھری صاحب 10 کروڑ کے تھلے آئے نے، روٹی 3 دن نہیں کھادی، بس فیض پوشی جی بیٹھے ہوئے کہ یار میں نہیں کسی نے کہنا. آپ اس کے چہرے سے پہچان لیں گے کہ یہ اس نے فاقہ کیا ہو. جو اس نے آپ سے کام لینا ہو، اس سائل کو وہ آپ تک پھر لائے گا اور یہ چیک کرے گا کہ اب آپ کی آنکھوں پہ واپس چربی چڑھی ہے یا آپ کو اپنا آپ نظر آ رہا ہے. پڑھ اوے اپنے آپ کو پڑھ، اوے اپنے آپ کو پڑھ، اوے اپنے آپ کو پہچان. اوے ہر طرف تو ہی ہے، تو میرا عکس ہے، تو میرا ترجمان ہے، میں نے تمہیں ادھر بھیجا ہوا ہے، میری جگہ تم خلیفہ ہو. تو یار خیال کرو، درختوں کا خیال کرو. 24 گھنٹے نان سٹاپ ڈیوٹی دے رہے ہیں، آکسیجن دے رہے ہیں تم لوگوں کو، اور تمہاری گندی گیسیں لے رہے ہیں. کبھی پانی دیا ہے انہیں؟ اور نہیں جی اللہ ہی دے گا. پھر تسی کا راستے آئے ہو، اللہ ہی دے گا. کٹ دیو سارے درخت، اللہ ہی دے گا. یہ کیڑیاں ہمارے گھر میں کس لیے ہیں؟ اللہ قرآن میں ذکر کر رہا ہے، پوری صورت ہے اس کے اوپر. یہ کس لیے ہوتی ہے ہمارے گھر میں؟ کبھی غور کیا آپ نے؟ یہ کیڑیاں توری پھر رہی ہوئی ہیں، دہشت گرد ہے، گھس بیٹھی ہے مہاجرین. یہ کیوں ہوتے ہیں ہمارے گھر میں؟ اللہ تو بے فائدہ کوئی چیز ہی نہیں ہے. میں خود کئی بار سوچتا رہا ہوں کہ یار یہ چھپکلیاں کہاں سے، ایسی جگہ جا کے گھر بنائے نا، بالکل نئی کالونی ہو، بڑے بڑے پلان سوچیں، اس میں نا بالکل کسی کے ساتھ چھت نہ ملے، کچھ نہ ملے، سامان سارا چیک کر کر کے رکھیے کہ تو چھپکلی نہ آ. میرے بھائی نے بنایا، سو گئے، اتنے سپ آ گئے، بالکل اجاڑ جگہ پہ، نئی جگہ پہ جا کے بنایا، چھپکلیاں نہیں آئی ہیں، سپ آ گئے. کرلی نہیں آئی، ایڈا بڑا کرلا آ گیا. میں کہا چلو واپس چلیے، میں ایسے سے جانے نہیں. وہ آیا بھی کہاں سے؟ فلش میں چوتھلی. کتنا خوفناک بات ہے وہ، جسے کیا کہتے ہیں، گو کہتے ہیں، پتہ نہیں کیا. وہ سارے بڑا مینو کیا کہ نہیں وہ بے ضرر ہوتی. میں کہا تجھے رہن دیو، بے ضرر ہوتی. اور وہ فلش میں سے نکل کے آ کے بیڈ کے نیچے گدے، پتہ نہیں کب کا وہ نیچے جو خالی جگہ ہوتی ہے وہاں پہ بھائی صاحب آرام فرما رہے تھے. تو صفائی والی دیکھو انہیں چیکا مارتے، انہیں دیکھا تو اتنا بڑا، مالی کو بلایا اور آپ سے پکڑے. بات جی یہ تو کچھ نہیں کرتا. پوری انویسٹیگیشن ٹیم بیٹھی ہوئی آیا کدھر سے، پتا چلا فلش کے اندر سے بیچ میں زمین سے بھائی صاحب ادھر پہنچے گئے. اس کو پوچھا جو ہمارا مالی ہے کرسچن ہے، اس کو کہ یار وہ کتنے سٹیا مار دیتا ہے. ایسے چور ایڈی خوشی نہ خریدنے بڑا مہنگا بکتا ہے. اس کو آگے مصرف پتہ ہے، حضرت انسان چوروں کا اس سے کیا کام ہے؟ کہتا جی اس کو رسی سے باندھ کے گھما کے وہ پھینکتے نا چھت پہ، اس کی گرپ اتنی سخت ہوتی ہے بندہ چڑھ جاتا ہے وہ نہیں چھوڑتا. خدمت انسان کی. حضرت بادشاہ سلامت کی جن کو سجدہ کیا ان بادشاہ سلامت ہی بندر کا پتر بن گیا تو وہ کی کرے ہوتے، انہیں تو ڈیوٹی دینی ہے. تو یہ کیڑیاں کس لیے ہیں ہمارے گھروں گرجوں میں فالتو؟ یا یہ کھیتوں میں سانپ، یہ بیچارے کسان وہاں کام کرتے وہ سانپ نکلاتے ہیں. یہ سانپوں کا بن گیا کام. چوہوں کو کھاتے چیز نہیں، اکیلے چوہوں کو نہیں کھاتے، بڑا بہت کچھ کرتے ڈیوٹی کرتے ہیں، تب فصل بنتی ہے. یہ ڈیوٹی دیتے ہیں. یہ حضرت گورا رحمۃ اللہ نہیں جو نئے پیغمبر ہیں، بلکہ اللہ ہی آج کل تو وہ جیسے وہ کہتے ہیں ویسے ہی کرتے ہیں. وہ کہتا ہے ایران نیچے بیٹھو، ایران نیچے بیٹھتا ہے. سعودی عرب کھڑے ہو جاؤ، کھڑے ہوتے. پاکستان تم نے ادھر نہیں جانا.
ओए तू कल पढ़, उन्होंने कोई दावा नहीं किया, कामयाबी उनकी ये है, उन्होंने कोई दावा नहीं किया कि हम पैगंबर हैं, हम अल्लाह हैं, असी मान ले। हजरत गोरा रहमतुल्लाह ने कहा कि अब हार्ट की ये दवाई नहीं, ये खानी है। कभी किसी ने पूछा कि डॉक्टर साहब ये हलाल दवाई है? हार्ट की एक दवाई है सूअर की चर्बी से बनती, एक दवाई है वो मेंढक की मनी से बनती है, और हार्ट के पेशेंट को देनी होती है। ये हलाल खा रहे, सारे मुसलमान खा रहे, सारे डॉक्टर दे रहे हैं, तो वो यही तो बता रहे हैं। लेकिन कभी पूछते हैं आप लोग? पूछे ही ना कभी मेडिसिन। डॉक्टर साहब बैठी हुई हैं, ये भी खा रही होंगी दवाइयाँ जितनी डॉक्टर लिखती भी हैं। हमने तो कभी गौर भी नहीं किया ये कैसे बने। एल्कोहल का एक रौला है, खंघ के शरबत च ना पाओ, वो कहने ना पाओ, असी गोलियां च पाती है, वो तो मसला ही नहीं। नहीं, ये तो इलाज के लिए हलाल है, सारा कुछ ही खा रहे हैं। और वो क्या करते हैं, अब ये डिस्प्रीन चूँकि 5 पैसे की हो गई है, बांग्लादेश भी बना रहा है, डिस्प्रीन से बहुत साइड इफ़ेक्ट आए हैं। अब आप प्लेविक्स दें हार्ट के पेशेंट को, ये कितने की है? ये 100 रुपये की है, रोज़ खाएं। अब हम खानी शुरू कर देंगे। उन्होंने कहा, हज़रत गोरा रहमतुल्लाह ने कहा 10 साल बाद जब उनकी रॉयल्टी ख़त्म हो जाएगी, बांग्लादेश, वियतनाम, फिलीपीन वही गोली 10 रुपये की बना लेगा। तो यार इसका रॉ मटेरियल तो 8 रुपये का था, कॉस्ट 9 रुपये की, 1 रुपया प्रॉफिट, 10 रुपये की आ गई। अगर उनसे पूछो भाई जी ये 100 रुपये की क्यों दे रहे थे, तो हमने इस पर बहुत रिसर्च की थी, उस पर पैसे बड़े लगे, WHO फट आ जाएगा, नहीं उन्होंने बहुत रिसर्च की है। अच्छा चलो जी ठीक है, 10 रुपये की प्लेविक्स खा लो गरीब बंदे। अब बांग्लादेश ने बनानी शुरू की है, साल ही बनाई है, अचानक वो खबर दे देंगे नहीं सॉरी, पता चला डिस्प्रीन ही दो 5 पैसे वाली, उन्होंने फैक्ट्रियाँ सारियाँ सत्यानाश हो जाएगी। 5 पैसे वाली डिस्प्रीन दें, प्लेविक्स से कैंसर बड़ा हो रहा है। तो जी तुसी रिसर्च की थी वो कितने गई? उदू नहीं पता लगा कैंसर है, लेकिन उन्हें पूछे कौन? अल्लाह तो गलत नहीं करता, हजरत अल्लाह को, हजरत पैगंबर को कौन पूछे भाई, ब्लास्फेमी हो जाएगी। तो उनकी कामयाबी ये है कि वो नूरे ईमान, ये कोहे नूर ले गए हैं, अल्लाह जी का कीड़ा दे गए। अब इसका आप छनकड़ा बजाएं, खुद भी नाचे और नचाएं। वो कोहे नूर ले गए हैं, जो हीरा था ना, नूरे ईमान। मैं तुम्हारे दिलों में एक ताक में, एक दिल एक ताक है, उस ताक में एक रोशनी का एक चिराग है, उस चिराग की 4 तरफ हर तरफ लौ है, एक बॉल है, और वो फ्लोरेसेंट है, उसको किसी ने आग नहीं दिखानी, वो खुद ही चमक रहा है, और हर लहजा उसकी चमक बढ़ रही है, जैसे कि एक खुशबूदार चमकदार तेल। वो ले गए हैं, लॉजिक का कीड़ा दे गए। डॉक्टर साहब आपने रिसर्च की है इसमें? केड़ी रिसर्च? हजरत अमेरिका ने कहा तो बस की, WHO ने मान ली। कारोबार जिहड़ा है काम सी, ये तुसी उन्हें नहीं दसदे लोगों को। मेरे बाबा जी कहते हैं मेरे ख़ानदान में 1000 साल से सूरह रहमान से इलाज बुखारी सैयद करते हैं, हमारा बच्चा भी किसी की तरफ से सूरह रहमान पढ़े तो ठीक हो जाता। मैंने इसको आम कर दिया, कोई बता दे, कोई कर ले, गोरे ठीक हो गए। जर्मनी से डॉक्टर आ गया मेरे पास, यहाँ पे मैं उसे कहा वीडियो अब लगा दे। इतने, हालांकि जर्मन, तारिक मुझे कह रहा था कि ये म्यूनिख का जर्मन है, ये आप समझ लें कि बदतमीज़ी में और अकड़ खानी में ये किसी को कुछ नहीं समझते म्यूनिख वाले को, ये इवन अपने बाकी जर्मन को भी कुछ नहीं समझते, इतने अकड़ खाना। ये चल के कैसे आ गए पूछ लें। और उसने इतनी रिसर्च कीन दी, उसको देख, मुझे ये नहीं समझ आ रही कि उसने मेरी वीडियो से ट्रांसलेट नहीं होती। अगर वो गूगल ट्रांसलेटर लगाए उसमें मतलब कुछ का कुछ हो जाता है, अगर वर्ड से ही नहीं होते। वहाँ पेशेंट थी, उसको मल्टीपल एंडोक्राइन न्यूप्लेजिया था, MN2 था, यानी एक कैंसर नहीं, कुछ 4-5 कैंसर ग्लैंड्स के इकट्ठे ही हो गए बेचारी, थी पाकिस्तानी। जर्मनी में उसका इलाज हो रहा, दुनिया में नहीं उसका इलाज। और कुछ ऐसे स्कैन और टेस्ट थे जो जर्मनी में भी अवेलेबल नहीं थे, वो कनाडा उसको भेजते थे अपने, वो फंडिंग और सारी उसमें, और रिसर्च कर रहे हैं उसमें। उसने कई वीडियो देखी, उसने सूरह रहमान सुनी, उसको 7वें दिन बात मान ली, उसने माफ़ नहीं कर रही, माफ़ कर दिया उसने। मुझे फ़ोन कर दिया उसने कहा डॉक्टर साहब मेरी एकदम से सारी अलामत गायब हो गई, स्कैन बहुत महंगा होता है, मेरे कहने पे उन्होंने कराना नहीं है, ये तो कराएंगे 6 महीने में। मैंने कीमो नहीं खानी, मैंने नहीं आप कुछ खाना, लेकिन इन्होंने मेरे पीछे पड़ जाना है। मैंने कहा आप खुद ठीक हैं? क्या मैं ठीक हूँ? मैं क्या आप धड़ल्ले से जाके उन्हें कहें कि मैं ठीक हूँ, मैंने रेमेडी की है।
آپ ٹیسٹ کریں, نہیں تو میں نے نہیں کھانی. اس نے اتنی وہ جذباتی ہوئی, انہوں نے جرمن زبان میں 20 منٹ کا میرا کوئی ٹرانسلیٹ سارا کر کے پہلے مجھے بھیجا کہ یہ دیکھ لیں, میں نے ٹھیک ٹرانسلیٹ کیا ہے یہ سارا میسیج. وہ طارق صاحب کو جرمن آتی ہے, انہوں نے مجھے کہا ٹھیک ہے. وہاں جا کے انہیں سنایا, انہوں نے اس کو کہا کہ ہم تمہیں آبزرو کریں گے, نہیں کھانی دوائی ہم تمہیں آبزرو کریں گے, تم یہ بیوقوفی کر رہی ہو. جب ٹائم گزرا 6 مہینے ان کے کھاتے میں بھی ہر چیز ٹھیک تھی. پھر انہوں نے اسکینس کیے. اس نے مجھے کہا ڈاکٹر صاحب وہ ڈاکٹرز بڑے حیران ہیں, انہوں نے بڑی میرے سے قریب کے پوچھا, میں نے آپ کا لنک بتا دیا سارا کیا ہے. تو بات آئی گئی ہوگی 1.5 سال پرانی بات. اب مجھے پتا کہ اس اللہ کے بندے نے اردو کیسے سیکھی, اردو انگلش میں تھی. یہاں پہنچا ہے, دعا میں بیٹھا ہے, فون کر کے آیا. اور ویسے وہ اسلام آباد سے نکلا تو اس کے ساتھ میرا ہی بھتیجا بیٹھا بس میں, ڈائیو میں آ رہا ہے. اس کو کہتا ہے کہ میں لاہور جا رہا ہوں, مجھے صوفی شرائنس پہ جانے کا بڑا شوق ہے, لیکن میں کسی لیونگ صوفی سے مل رہا ہوں. اس نے آگے دیکھا کہ مجھے تو ایسا نہیں پتا, لیکن وہ ینگ بچہ ہے. اس نے کہا کہ میرے چچا ہیں رشتے کے, وہ ڈاکٹر ہیں. اس نے ویڈیو دکھایا, اس بندے کو یہ کہا ہے. اس نے مجھے فون کیا, میں نے کہا اس کو بھیج دو. آیا ہے, بیٹھا ہے. میں ابھی مجھے وہ دوسرا لکھ دیا اس کا پتا. میں نے کہا کہ بھانجے کو بھتیجے کو ملا ہے, بس میں ملا ہے, تو میں چلو جرمن ہے تو ملنا چاہتا ہے, تو صوفی یہ بھی پاگل ہوتے ہیں, آ جائے بیٹھا رہے. اب میں اردو میں بات کر رہا ہوں ساروں سے, بیچ میں تھوڑا تھوڑا اس سے انگلش بول رہا ہوں, لیکن میرے پیشنٹ اکٹھے ہوئے تھے. میں نے اس کو سورہ رحمان سنائی, اس کو قصیدہ بردہ شریف سنا دیا, اس کو معنی میں کنو آقا سنایا, اسے علی حق پہ لگایا ہوا ہے. میں اپنے کیس جلدی ختم کر رہا ہوں جو 4-5 آئے ہوئے. طارق صاحب کو میں کہا یار مارے لا, انگریزی یعنی میرے کو نہیں بولی جانی, نہ بول یعنی جرمن بول, میں پیشنٹ ڈیل کر رہا ہوں. اب آپ اس کی شارپنیس دیکھیں کہ وہ طارق صاحب سے بھی باتیں کر رہا ہے, دیکھ رہا ہے, اسے کیا پتا میں کیا بول رہا ہوں. اب اس سے میں نے بات شروع کی ہے تو میں اسے کہا کہ آپ اسے خود کریں. وہ کہتا ہے مجھے ایک بات بتا, یہ قصیدہ کب لگانا ہے, یہ دم مسکل اندر کس پیشنٹ کو لگانی ہے, معنی کس کس کو سنانی ہے, یہ جو ڈفرینٹ تو میوزک سنا رہے تھے اور یہ کر رہے تھے, یہ ڈفرینٹ تھے. یہ ڈائگنوز کیسے کرنا ہے کہ کس کو کیا کرنا ہے. میں کہتے لوگ 20 سالہ بابیا پیچھے پھر پھامے ہو گئے نے, کنوں کی کرنا تینوں میں پہلے دن پڑھا دیا ٹھیک. لیکن میں ہنستا رہا, میں نے اسے کہا کہ بڑی 3 آبزرویشن. پھر اس نے مجھے کہا کہ آئی ایم ڈوئنگ, نہیں اس وقت بھی نہیں کہا, آئی ایم ڈوئنگ اے ریسرچ آن آلٹرنیٹیو تھراپی. میرے گرو جو میرا ٹیچر ہے نا, اس نے مجھے کہا کہ یہ تم ڈاکٹر بن گئے, تم بڑے اچھے ڈاکٹر ہو, 5 سال ہو گئے مجھے بنے ہوئے. تو اس نے کہا کہ اس کو حتمی نہ سمجھو, دنیا میں بہت کچھ ہو رہا ہے, تو جہاں سے جو اچھی چیز ملتی ہے لو. تو جو پیشنٹ ہمارے ذرا سرپرائزنگلی ٹھیک ہوتے ہیں, ہم اس کو دیکھتے ہیں. تو میں اس سائڈ پہ مجھے جو ہے نا یہ مسٹیسزم مجھے لگا کہ بڑا اسٹرانگ ہے. میں تو اس لیے آیا ہوں کہ میں نے انڈیا بھی جانا ہے, میں نے نیپال بھی جانا. میرے منہ سے بھی نکل گیا, میں کہا دنیا پوری گھوم کے دیکھ لیا تو میں تھوتے نہیں چاہیے. ہنستا رہا. واپس جا کے اس نے مجھے میسیج کیا, اس پیشنٹ کا ریفرنس ملا, وہ میری پیشنٹ تھی. اب آپ دیکھیں ان کی ریسرچ, اور بڑا اچھا اس نے چھوٹا سا نوٹ مجھے بھیجا ہوا ہے کہ میں اسے پریکٹس کروں گا. اٹ مے ٹیک 5-10 years, me and my boss, but one thing I will appreciate with you, in that room there was so much peace and calm. I never felt anywhere. After Pakistan I went to Nepal, India, یہ وہ. اور دوسرا, تم جس ڈیڈیکیشن سے وہ کر رہے تھے میرے لیے پرے کرو. اب بریکٹ میں لکھا ہوا although I don't believe in pray, I am an atheist. سیدھا سادہ, but do pray for me. At least I should be that much dedicated in my prayer. But there is something in it. اب پورا وہاں سے اٹھا ہے, وہ ریسرچ کرتے آ گیا. اس نے یہ نہیں کہا جی میں نہیں مانتا. حضرت عمر جتنی تو آپ لوگوں میں, وہ مسلمان ہیں, ان جتنی تو سائنٹیفک آنیسٹی ہونی چاہیے. اسے کہتے ہیں سائنٹیفک آنیسٹی, کہ وہ اپنے گھر سے تلوار لے کے نکلے, گالیاں دیتے نکلے ہیں, مار دیا گا, چھڈا گا نہیں, آج میں گالی مکا دینی ہے. اتنے غصے میں بندہ ہے, اور ان کا غصہ ویسے ہی مشہور ہے ٹھیک ہے. ان کے واقعہ جب میں پڑھتا ہوں نا دربار نبوی میں بھی,
میری کئی بار شکر ہے میں تو نہیں کہتا میں حضور آپ کے دور میں ہوتا میں نیوے نیوے ہوا وہ تو مطلب جتھے سرکار ہے قیمت تو وہ تو اس سال اب اس وقت بھی وہ بہن بھائی کا جب پتہ چلا ہے انہیں مارا ہے بہنوئی کو بھی مطلب بندہ اتنی ریج میں ہے. اب آخر میں ان کا اسٹل اس ریج میں بھی انالیسس ان کا یہ اس بات کو انہوں نے کہا کہ یار یہ بہن تو میرے سے اس کی جان نکلتی ہے آج اس کی مار کھا کے بھی یہ ڈٹی ہوئی ہے. اچھا تو کیا چیز کیا مل گئی ہے تمہیں کیا دے دیا اس نے کیا چیز ہے وہ. اب اسٹل اتنے غصے میں بندہ ہے وہ بہنوں کہتے ہیں مجھے دکھاؤ آگے سے وہ کہتی ہے تم پہلے وضو کرو تم پہلے پاک ہو کے آؤ. اب انہیں کہنا چاہیے تم لوگ نہ پاک ہو تم لوگ کافر ہو ہم اصل دین پہ ہیں یہ کہنا چاہیے. تم لوگ ہٹ گئے ہو باپ دادا کے دین سے تو تم لوگ آلریڈی نہ پاک ہو میں تو پاک ہوں کون سی چیز ہے تمہارے پاس چلو ادھر لے آ. نہیں میں نے کہا اچھا اس کو رائٹ ہینڈ کے کانٹے سے کھانا ہے لیفٹ ہینڈ میں چمچ پکڑنا ہے اچھا ایسے بیٹھ کے کھانا ہے تو میں ایسے سننا ہے میں کر لیتا. He did that. بہن نے سورہ طٰہٰ کی 4 آیتیں سنائی ہیں وہ عمر خطاب سے عمر فاروق وہی ہو گئے. سرکار دو عالم کے ساتھ رہے ہیں تو فاروق اعظم ہو گئے لیکن ایٹ لیسٹ اتنی ایمانداری اس کفر کی حالت میں یا غصے کی حالت میں بھی وہ کر رہے ہیں کہ اگر اگلا بندہ کہتا ہے جی یہ آپ کو خطائی مزہ نہیں دے گی جب تک آپ اس کو جو ہے نا دبو کے نہیں کھائیں انہوں نے کہا جی اب پینڈو طریقہ میں نہیں کھانا دبو کے چیک کر لیں زندگی یار میں کھا رہا ڈاکٹر صاحب ادھر دھیان بتائی دے جی بھی ون کوسچن کچھ لوگوں کے نا بچے بہت چھوٹے چھوٹے ویٹ کر رہے ہیں انہوں نے جلدی جانا ہے تو اگر کسی کا وہ ان لوگوں میں سے کسی کا کوئی پہلے کویشچن ہے تو وہ لے لیں. یہ انہوں نے سوالات کے جواب دینا پہ میں اکرا تھوڑا بولنا پہ میں 17 نہ بولنا پہ لیکن خیر کچھ لوگ جھجک رہے ہیں کچھ کے سوال جو ہے وہ شاید آ نہیں رہے بولے میں تو اس لیے بولی جا رہا ہوں کہ کوئی تو بولے. کسی نے جلدی جانا ہے کسی کا کوئی سوال ہے منڈے نے جلدی جانا ہے سالوں چھوٹا بچہ پرابلم یہ ہے کہ ایسی بیگم ناراض ہوگی تو سارے نے بھی دسی نہیں پی کوئی قصور نہیں اس کا تو نہیں آپ کے چھوٹا ویسے عام روٹین میں چلے جا رہے ہیں ویسے عام روٹین میں چلے جا رہے ہیں 2 سال عام روٹین میں ویسے 2 سال سے جو چل رہے ہیں 2 سال سے چل رہا ہے دوستی کر لیں ٹرائی کرتا ہوں اس کا غصہ پتہ ہے کس طرح ہے وہ ایک دم وہ ابال آتا ہے نا وہ آئے گا 5 منٹ رکا اس کا ٹھیک ہو جاتی ہے 5 منٹ برداشت کر لیں 5 منٹ کر لیتے ہیں لیکن وہ 23 گھنٹے 55 منٹ ٹھیک ہوتا ہے 2-3 مہینے جو ہے ایک آدھا ایسا آتا ہے کہ وہ پھر جو ہے نا کچھ زیادہ ہی تو خواتین میں اللہ میاں نے نارملی ان کے ہارمونل چینجز آتی ہیں کہ ان میں موڈ سوئنگز آتے ہیں یہ نیچرل ہے سائنٹیفک ہے ٹھیک ہے تو وہ اسی بات پہ ایک دم بہت ریئیکٹ کر دیں گی اور اسی بات پہ ہنس پڑے گی. یہ اللہ کی طرف سے ان میں ہارمونل چینجز آ رہی ہوتی ہے نارمل لائف سائیکل ہوتا ہے. جو ڈیوٹی یہ دے رہی ہیں تو میں نہیں دے رہی یہ بہت مشکل ڈیوٹی ہے یہ ماں بننا اور پالنا اور یہ کرنا وہ کرنا بلیو یو میٹس اوپر سے ہم کمبائنڈ فیملی سسٹم میں رہتے ہیں ٹھیک ہے اس میں کوئی کچھ بھی نہ کہے لیکن ہماری آپس کی سوچیں ایک دوسرے کو وہ بھی افیکٹ کرتی ہیں اس میں بھی ہم ریئیکٹ ہو جاتے ہیں. تم دونوں کمرے میں لڑے ہو باہر نکل کے نہ تم نے بتایا نہ اس نے بتایا ٹھیک ہے لیکن بیچ میں ایک بار شیشہ زور سے ٹوٹا تھا ایک بار گلاس گرا تھا آواز گئی تو تھی باہر دروازہ زور سے لگا تھا آنکھیں روئی روئی لگ رہی ہیں آپ کا چہرہ جو ہے بنا ہوا ہے تو پھر اگر امی نے تھوڑا سا یہ کہہ ہی دیا دھیان سے تو وہ چپ جاتی ہے اس نے ہنس کے دیکھ لیا اس نے ویسے ہی ہنسنا اور جب پھنسے وہ اس لیے نہیں ہنستا وہ اور مسئلہ نہیں تھا وہ ہنستا ہے کہ کرا لیا بیاہ وہ بیاہ کے خلاف ہے کیا وہ ہنسے گا ٹھیک ہے اس کو پتا کہ اسے کرے گا اس نے اس کو بتا دیا کہ اس نے مجھے تھپڑ مارا حالانکہ بات نہیں ہوئی ہے ٹھیک ہے تو بھائی پتہ بھی چل گیا ہے کتنے سال ہو گئے شادی کو 3 سال جب مشکل ٹائم گزر گیا پہلے 3 سال ہی مشکل ہوتا جب تو پہلی بار تو آیا تھا شادی ہوئی تھی شاید میں نے اس وقت تجھے کہا تھا کہ بیٹا
पीछे जो हो गया हो गया। जिंदगी में ये गलती नहीं करनी कि घर आके कभी नहीं पूछते कंबाइंड फैमिली सिस्टम में की हो यार, नहीं पूछते। अगर वो खामोश फिर रही है, मुंह ऐसे किया हुआ है, या अम्मी खामोश फिर रही है, या बहन फिर रही है, ये सुलूरा हुआ है, तुम्हें पूछने की ज़रूरत नहीं है कि क्या हुआ है। बल्कि अगर देखो घर में हालात ठीक नहीं है, आप चाहे बाहर से बहुत अच्छे मूड में आए, अब तो हो गया जो होना था, अब आप क्या करें, सीख लो मेरे से। नंबर 1, कभी ये सवाल नहीं करना क्यों है, बड़े लितर पहन गए ये तू पूछ लिया बेगम नू क्यों है, क्योंकि मैं पिस्टल लेके फिर रही हूँ, क्या कर दिया मैंने, अम्मी क्या हुआ है। अब उसी माँ से पूछ जिसके पास पहले गया था, मैं तो छुरियाँ मार रही हूँ। अभी तक पता चला क्या हुआ, नहीं पता चला, बहन की तरफ चले गए, क्या हुआ है। मैं इधर खबरें लेने बैठी हुई हैं, उसी से पूछो जिसके साथ हर वक्त बैठे रहते, पता चला क्या हुआ, तो पूछने का फ़ायदा, ठीक है। उल्टा दिमाग ख़राब हो गया, उससे बेहतर काम है यूँ ही पता चला कुछ हुआ है, घर में आप एंटर हुए, चाहे आपका जो भी प्रोग्राम था, चाहे आप खुशी खुशी फल लेके आ रहे हैं, मिठाई लेके आ रहे हैं, आगे जंगो जदल हुआ या कोई हालात खराब, यार आपस में इकट्ठे रहते हो जाते, ठीक है। आप अंदर एंटर हुए, हमने देख लिया है, बाहर में गया फल नहीं खराब होता, जो भी शय जोर से रखो, धड़म दरवाज़ा जोर से मारो, बाथरूम जाओ, अंदर जाके फटाफट लाओ, कपड़े चेंज करो, खुशबू लाओ, सोचो नहाते हुए कौन सा दोस्त है जो गिले करता है कि तू आया नहीं तेरे दोस्त, उसका आइडिया लगाएं। आपने एक दफ़ा अपनी लव स्टोरी बताई थी, उस लड़की का नाम क्या है यार, मेरी कोई एक को तो बताओ। तो पूरी टीम है, किधर गए, निकले भाई गुस्से में, आपने नहीं किसी से बात करनी, खाना नहीं खाना, अपनी चीज़ें उठाओ, पर्स जेब में रखो, वापस बाइक को गाड़ी को निकल दो। अब सबसे पहले अम्मी बोलेगी खाना तो खा ले, खा लिया, बेगम नहीं कहेगी, निकल जाओ, दोस्त पकड़ो, जो मिला फिल्म देखो, आराम से 2-3 बजे घर आओ, खाना शाना खा के मुँह शूँ साफ कर लो, नहीं खाया हुआ शक्ल बना लो भूखे वाली, घर आओ, गाड़ी करो। अब आप घर आएंगे, घर में इंतहाई सीज़ फायर का माहौल हो, यूएनओ बैठ चुकी होगी, मुज़ाकरात हुए या नहीं हुए, लेकिन सब अब सहमे हुए कुछ लोग बैठे होंगे। अम्मा रज़ाई में से एक बार देखिए, थोड़ी सी बुड़बड़ाहट की आवाज़ आएगी, पता नहीं खाना भी खाया हुआ कि नहीं खाया, कोई ज़रूरत नहीं बताने की अम्मा मैंने खाया हुआ। अंदर जाओगे, बेगम भी लेटी हुई होगी, चीज़ें रखो, मत सीटियाँ मारो कि आप बड़े फ्रैंक आए हैं, नहीं, आपका दिमाग ख़राब है, जूते उठाओ उधर मारो, वो अचानक कुछ भी खाना खाएंगे, मेहरबान नहीं, बस नहीं, सो जाओ। अगले दिन जब आप आएंगे हालात उससे भी बेहतर हो। लेकिन अगर आपने पूछा क्या हुआ है, फिर जो भी होगा आपसे होगा, समझ आ रही है। दूसरा, ये कभी नहीं करना, अगर आपके सामने लड़ाई हो गई है, आप चुप करें, अम्मी आप चुप करें, जज बनने की कोशिश नहीं करनी बेटा, ठीक है। क्या करना है, सामान उठाओ, किसी दोस्त के पास जाओ, नहीं तो किसी बाजार तारक माल चलिए पूंडी कर ली, अल्लाह की पूंडी भी कर ली है कभी कभी, ठीक है। अल्लाह ने क्या क्या बनाया, कितने हसीन चेहरे बनाए हैं, माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। और जो बंदियां भी देखना है, बुढ़िया भी देखना है, सब देखना है, ताकि गुनाह ना हो। वो बाद घर आओगे तो फिर लाठी, जज नहीं बनना, बस 2 काम कर ले। तुम्हें क्या मसला कि तुम आगे पूछो क्या हुआ, तो यार कुछ नहीं होया, उत्थे एडम बनता पे, बंदे रहते पे ने आपे लड़ पे होने, आपे ठीक हो जाना, इन्होंने फिर ठीक हो जाना। इसकी पंचायत वहाँ ससुराल में लगती है ना, पंचायत हमारे घर में ससुराल में उधर की भी अभी बता देता हूँ, ठीक है। उधर वालों को सर पे नहीं चढ़ाना था, वो गाड़ी लेती है, उबर आजकल आसान है ना, उबर कराती चली जाती है। दुनिया की जिस कोने में हो, आओ मुझे स्वाद छोड़ो, मैं नाराज़ हो गई हूँ, ठीक है। ये किस बात पे नाराज़ है, पता ही नहीं चलता सर, नहीं तो अभी छोटी बच्ची है ना जी, ठीक है, तो उसको एक बार जाने ही दे, बचपन में भी छोड़ा हुआ ना, तो अच्छी बात है, तो आराम से रही जाओ, अच्छे स्टेटस लगाओ, अच्छे सारे रहो। अभी शादी हुई नहीं, आपकी होने वाली है, ठीक है। मंगनी के दिन ना ज़्यादा फ्रैंक होना भी अच्छा नहीं, ठीक। 4-6 महीने क्या हो गया, बच्चे किधर हैं, किधर
बस फिर तो मसला ही हल है उसको, वो तो बहुत वीक खेल रही है। असल सजा तुम्हें देनी होती, बच्चे इधर छोड़ के जाते ना 2 दिन में तो सीधा होता तो बात। तो बस बेटा अयाशी करो, अयाशी के दिन ना छुट्टी आई हुई है। सऊदी अरब वाले बच्चे रोजाना आके अपनी बेगमों में मिलते हैं, साल साल बाद बेचारे आते हैं। तो समझो आप सऊदी अरब में, हाँ अगर नहीं आती तो यार आती तो है, लेकिन पता नहीं आती है कि नहीं आती। अब तुमने कौन सा आना है, फौरी तौर पे पॉजिटिव मोड में आ जाए, अकड़ना नहीं चाहिए, जिद में नहीं जाना, जिद नहीं लिद होती है, तो लिद गधे का काम है। जब अगले बंदे की जिद टूट गई है तो बस क्या, लेकिन थोड़ा बकार रख के। अगर साथ ही उनकी अम्मा फ़ोन उठा ले, उसकी बहना उठा ले, उसकी भाभी उठा ले, नहीं लेकिन तुम पहले आओ ना, हम बात करना चाहते हैं। मैंने कहा जी मेरी उससे बात करो। उसे कोई यार तेरी और मेरी ज़िंदगी है, हमारे दरमियान किसी तीसरे ने क्या करना है। कल कला को ये बच्चे बड़े होंगे, इन सारों की अपनी अपनी ज़िंदगियाँ हैं, ये हमें ही ताने मारेंगे, इनकी माँ भी ऐसी थी तो बाप भी ऐसा था। तो यार हम बेडरूम में ही रहे, बस ठीक है, खाने दे यार, खाने दे उसको, ठीक है। उसको आहिस्ता आहिस्ता ग्रूम करना पड़ेगा, बड़े हो जाओगे दोनों आहिस्ता आहिस्ता, सब समझ आएगा। अम्मा और अब्बा की, अम्मी और अब्बा की इतनी लड़ाई हो गई, शादी नहीं अम्मा कितनी की बार अब्बा के घर, अपनी अम्मा के घर जाती है, नहीं जाती है, घर शर नहीं छोड़ती है अपनी, ठीक है। जो चलाक होती है घर शर नहीं छोड़ती है, उन्हें पता होता है भाई इधर कब्जा करना है, ठीक है। उसको भी समझाओ ये बात, तो समझ जाएंगे। और किसका सवाल, आर्ग्यूमेंट छोड़, तेरी है जान निकली है मेरे साथ, नहीं मुझे जाना दूर है, मसला ये है। ठीक तो बैठ जाओ, बाद में जाएंगे। अच्छा जी, और कौन रहे, और किसी सवाल थे? जैसे कुछ लोग हैं, कुछ के क्वेश्चन लाइव करी जा रही है, इसकी बैटरी तेरे पास कहाँ से? अच्छा तो ऑफ कर दो, ये सारी बातें थोड़ी लाइव करने वाली है तो चलो भाई ऑफ कर दो। जल्दी नहीं लगी रहे, जी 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 वहाँ वॉशरूम में लाइट ऑन। करवा देना कोई बिठा के, अच्छा और 1 हफ्ता कर लें, सब छोड़ दें। आप कल आ जाए अगर आ सकते हैं। खाता रहूँ हालदा से, अच्छा अच्छा कल शाम में आप आ जाइए, बिस्मिल्लाह। बट्टी बता देगा, अच्छा चले ठीक है, मुझे बता दे टाइम में आ। चले ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तारे इमरान भाई को, अच्छा इमरान भाई इधर है, नहीं उसके साथ ही है। बड़ी डाडी बन गई जिसे अल्लाह हाफ़िज़, बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। आप किसके साथ थे? यही बात बस 2 मिनट इन्हें बुलाइए। इतना शुक्र अदा करा, किसी भी तो उन्हें कुछ समझाया है, मैंने बताया, मैंने पॉइंट कर लिया, ज़्यादा जो पढ़ती है ना ईशा की नमाज 2.5 घंटा 1.5 वो सबसे ज़्यादा वो मसला है। दूसरी भी बात बताई कि उस पर ध्यान नहीं, दूसरी आपका क्या नाम बोला कैसे आया? काफ़ी सारे ऐसे ही आए हैं फेसबुक और यूट्यूब से। दादा ने सूरह रहमान सुनी तो बाईपास तो ठीक हो गया, लेकिन तू इधर तक कैसे पहुंचा? नहीं ये एड्रेस कैसे पता चला? कमेंट किया था, कैसे आसान हो गया, कितना आसान हो गया है आना।
میرا کوئی چکر نہیں ہے, اللہ تو ہے, تو خود اب اس کو زیادہ سے زیادہ آگے کرو. شادہ کی ویڈیو یا اپنا بیان بنا کے مجھے بھیج دیں. یوسف بھائی کے لیے بھی بہت باتیں تھیں, اللہ ہو جائے گا, وہ میسج چلا گیا. ہاں اگر ہاں بالکل دل صاف کرنا سب سے زیادہ. تو بابا جی کا سسٹم ایسا جو کچھ کہتا بھی نہیں نا, اس کو بھی جواب مل رہا ہے, سب کے اب تو سن رہے ہیں, سمجھنے پہ ہے. سب سے زیادہ سن رہے ہیں. شاید اس کارڈ میں لکھا ہوگا جو بات ہے, کارڈ دے دیں, کارڈ پہ ہے لکھا, سارے کارڈز ادھر پڑے ہوئے الماری میں, وہ دے دیں. لے لیا انہوں نے. ہے لاسٹ میں لکھا ہوا ہے, یہ دے دیں. یہ میرا ہی 420 والا میرا ہی نمبر دیا. جاوید بھائی لگائی دی آپ نے, نمبر نہیں دیے ہوئے, نمبر میرا دیا ہوا. اچھا جاوید بھائی, عمران بھائی ہیں, ساجد بھائی کے چھوٹے بھائی, اور یہ ان کی وائف ہے. یہ بھی بڑے پیارے ماشاء اللہ, لیکن ہی سفرنگ فرام سم ویز, کبھی جاب کے. انہیں سارے جواب دیے ہیں, بیٹھے نے سارے جواب دیے. کیا فائدہ بات کو کھولنے کا. جواب مل گئی, بات سمجھ آ گئی. جب اللہ بات سمجھاتا ہے, میرے سے پردہ رکھتا ہے, ان کا پردہ ان پہ کھولتا ہے. آگے ماننا کرنا انہوں نے, ٹھیک ہے. کئی لوگوں کے ساتھ میرا لہجہ سخت ہوتا ہے, آپ کو پتہ ہے. بابا جی میرے گالی بھی دیتا ہے, ٹھیک ہے, بڑا پچھتاتا ہوں. امی نے ایک دن میرے ڈنڈا بھی اٹھا لیا, تو گالی نہیں دیتا تھا میرے گھر میں, تو گالی کیوں دیتا ہے, فون پہ گالی دیتا ہے. میں کہا امی میرے منہ سے نکل جاتی ہے, مجھے بھی سمجھ نہیں آتی, میں کیسے بتاؤں. پھر اللہ سے دعائیں مانگ کر امی جب ناراض ہوئی, میرا مسئلہ ہو جاتا ہے. بتھیرا اپنے آپ کو کیا, پھر ایک دو کیسز میں نکلی, اللہ سے لڑائی شروع کر دی. یار یہ میں کیا کروں, یہ میں کیسے روکوں, مجھے سمجھ نہیں آتی. اس وقت فون پہ بات کرتے ہوئے, اسپیشلی آگے عورت ہے تو گالی نہیں بنتی. اللہ نے میرے پہ ان میں سے 2-3 کیس کھولے, انہی کے منہ سے کھلوائے. جب کھلوائے تو اب مجھے اللہ نے بتایا کہ یہ چھوٹی گالیاں تھیں جو تو نے دی تھی, ٹھیک ہے. اور انہوں نے کیا کہا, انہوں نے کہا کہ اگر آپ اس دن وہ گالی نہ دیتے تو میں نے تو اپنے آپ کو مظلوم سمجھتے رہنا تھا. اس دن مجھے غصہ تو بڑا چڑھا, لیکن بات آپ سچ کر رہے تھے. پھر مجھے سمجھ آئی کہ اگر مسجد ہو تو اس کو تو زمزم سے دھویا جا سکتا ہے, لیکن گٹر کو تو بلیچ ڈالنی پڑے گی. اگر گٹر میں ٹکا لگ گیا تو وہ بلیچ تو ڈالنی پڑے گی, ٹھیک ہے. وہاں زمزم ضائع کرنے والی بات ہے, بلکہ نفع مس یوز. تو بہرحال ان کے ساتھ تو بڑی خوبصورت کمیونیکیشن چل رہی تھی بیچ میں. ان کے والد نے نظام الدین اولیاء بھی بڑی ڈیوٹی دی ہوئی ہے, اور یہ 5 بھائی بڑے پیارے ہیں. ان کی بہن وہ تھی جن سے آپ بات کر رہے تھے, جو کہ ہندی کے رگ میں. ہاں جی, لیکن لازمی نہیں ہوتا کہ سارے گھر میں ایک ہی درجے پہ بیٹھے ہوں, ٹھیک ہے. ہم میں سے کچھ لوگ ضد میں آ جاتے ہیں. ایک بہن بھائی, یعقوب علیہ السلام کے بہن بھائی ضد میں آ گئے یوسف علیہ السلام سے, یوسف کے بھائی. اللہ کی مرضی ہے, وہ کس کو کیا نمازی, کس کو کیا نمازی. اب ایک بندہ کہتا ہے کہ نہیں, ہیلدی کمپٹیشن, میں کوشش سے یہی اچیو کروں گا, ٹھیک. وہ کوشش کرے, اللہ کو کوئی مسئلہ نہیں, کسبی کلاس کوشش. لیکن اس میں اگر اس نے یہ کہا کہ نظام الدین نے ناانصافی کی ہے, اس کو دے دیا, مجھے نہیں دیا, یا بی بی کوئی کہہ دے اللہ تو ناانصافی کر رہا ہے, بیٹوں کو 2 حصے دے رہا ہے اور بیٹی کو 1 دے رہا ہے, تو یہاں سے وہ غلطی کھا گیا. ٹھیک, کوشش کرے. اب میں ثابت کر دوں گی میں مرد ہوں, نہیں ہوگا. اس ضد میں پڑھنے کا فائدہ کو نہیں ہوتا, بندہ اپنی جان پہ بھی ظلم کرتا ہے, تنگ کرتا ہے اپنے آپ کو. بزرگوں کی طرف سے فیض جب آتا ہے, آپ نے ملٹیپل کیس دیکھ لی, فیض کو بانٹنا ہوتا ہے جتنا زیادہ بانٹ سکے. اس کو جب روکیں گے اب تنگ ہو گئے, ٹھیک ہے. سمجھ آ گئی بات؟ خوش رہا گئے. ان کا خواجہ جی کا بہت پیار ہے ہمارے گھر, ٹھیک. طارق صاحب کو تو انہوں نے دلی کھینچ لیا تھا, سارے دلی بھی گئے, وہاں سے وہ آتے ہیں ناظم نظامی صاحب, میرے گھر اسٹے کرتے ہیں, جو کے آج کی
बल्कि पिछले दिनों वो आए थे तो वो अगवा कर लिया, अगवा तो नहीं था, इंटेलिजेंस ने अपने अंडर ले लिया, तो उसके बाद से फिर नहीं आए, तो वो हर साल आ रहे हैं, बड़े प्यारे हैं। आपको देख के मुझे वही याद आ रहा है, आंखें आपकी निज़ामी हैं। ये अब्बा की बहुत प्यारी थी। वो बहुत बड़े माशूक हैं, तो आशिक करना, वो पागल करना जानते हैं। खुसरो जैसा आशिक है उनके पास, ठीक है ना। तो ये लोग बेईमानी नहीं करते, कानी मांड नहीं करते, ठीक है। झलक दिखलाई है तो फिर सब पे डालिए, ठीक। आगे अब ज़र्फ़ है अपना अपना, कोई गिलास का ज़र्फ़ है, किसी का जग है, वो तो उसकी बात है, ठीक है। अल्लाह हाँ जी, हाँ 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 हमार होता है। क्या नाम है आपका? अच्छा, रात पूरी 8 बजे वो मैंने भी बाई चांस बीच में देखा कि उसने एड्रेस पूछा हुआ, तो मैंने एड्रेस पूछा था, मैं बल्कि हैरान भी हुआ कि उसने क्यों पूछा हुआ। एक न्यूज़ लर्निंग थी, एक में बहुत सारी न्यूज़ लर्निंग फादर। आपने इसको खुद करना, ये तन बीती का नाम है, ये जग बीती का नाम। मेरी बातें सारी फ्रॉड हैं, आपके ऊपर जब तक नहीं गुजरेगी ये बाकी सब बातें हैं। तो जब आप खुद ज़ाती तजर्बा करेंगे, अगर आप इसे खुद साबित सुनाते हैं, दुआ करके आपने की है तो आप इसे साबित कर लेते हैं, उसके बाद आप लोगों को बताना शुरू करेंगे। एक्सपेरिमेंटेशन, रूहानियत वहाँ से शुरू होगी। रूहानियत ज़ाती तजर्बे का नाम है। रूहानियत किसी के चिल्ले तस्बीह वजीफे देने होने का नाम नहीं है। रूहानियत है क्या? इंसानियत। जितनी ज़्यादा आप में इंसानियत होगी उतनी आप में रूहानियत, जितनी आप इसमें, जितनी इंसानियत कम होगी या शैतानियत होगी या हैवानियत होगी, ठीक है। और अगर आप रूहानियत में आगे चले गए तो आगे रूहानियत ही रहेगी। बहुत क्वेश्चन से जो आपने खुद ही बोले हो तो उसको खुद ही आंसर दिए, वो अल्लाह दिलवा रहा होता है, मुझे तो पता नहीं ना होता, ठीक है। मैं तो एक डॉक्टर जो है, तो एक आदमी उसका एक दिमाग है, वो एक बात सुन सकता है, 2 टाइम पे नहीं बोल सकता। लेकिन अगर रूहानी लेवल पे आप क्वेश्चन दिल में कर रहे हैं, आप दिल में कर रहे हैं, आप दिल में कर रहे हैं, तो ये जो एक्सचेंज उसकी तरफ से चल रही है अगर, तो वो जवाब सब कुछ आ रहे हो, वो मुझे नहीं पता चल रहा होगा। खासतौर पर जैसे अभी आप, यानी मेरा उसका ज़ाती कोई तजर्बा नहीं है, मेरा मतलब ज़ाती कमाल नहीं है। मैं अपने बंदे का हाथ बन जाता हूँ, ज़ुबान बन जाता हूँ, निगाह बन जाता हूँ, मोमिन मेरे नूर से देखता है। अभी पता नहीं उसकी तरफ से हो रहा होता है, मैं नहीं कुछ करता होता, मैं तो मोमिन होने का दावेदार नहीं, मैं तो गुनाहगार हूँ, मुझे तो पता है। हाँ, जब लोग ये बातें करते हैं, वो कहते हैं मुझे ये, जैसे ये अभी निज़ामुद्दीन औलिया की सरकार की बात कर रहे थे, इनके तरफ जो गद्दी नशीन है वो हमारे घर बैठे हुए थे, किसी बंदे ने यही बात की कि ये डॉक्टर साहब जो हैं, अभी मैं सवाल नहीं किया तो ये जवाब दे देते हैं, तो मैं ये मानते नहीं है कि, तो मैंने कहा जी मैं कैसे मान जाऊँ, मुझे नहीं पता, मैं तो वैसे एक जनरल बात कर रही हूँ, उसमें आपका सवाल का जवाब है तो मुझे नहीं पता। तो वो हंस के कहने लगे नहीं, इसको रोशन ज़मीरी कहते हैं, और ये आप ऐसे ना काटने नहीं, बस चुप रहा। मैंने कहा जी मैं क्यों चुप रहूँ, वो खाम का बेचारा मेरे बारे में हुस्न ज़न पैदा करी जा रहा है, डॉक्टर साहब को कहने की जरूरत नहीं है, और डॉक्टर साहब जवाब दे रहे हैं, तो हंस के मुझे कहते हैं मियाँ कितना निखार के खाओगे। मैं कहा मैं खा आपके चक्कर में मैं हंस पड़े। तो उस दिन मुझे पता लगे रोशनी ज़मीन, जवाब मिल गए यहाँ बिल्कुल, ठीक है। मुझे तो आपका नाम भी नहीं याद, फरहान हुसैन, ठीक है। और इसको खुद कर, ठीक है। वो कहती है ऊबर करा दे, बैठ जाए आराम से।
सुबह छुट्टी है बेटा, बैठ चले तो मेरी जगह खराब हो गई। कोई बात नहीं, बैठ अभी डैडी का मोबाइल ले मोबाइल दे दो। रजा को दे ये आपका, ये आपकी नहीं है। जी आपने पूरी दे दी। जी मैंने रखी, मैंने रखी हार्ट बीट करी सांसों सर बात सुने, पानी पिलाइए। मैं क्यों एक मिनट आ दिल्ली दिल में अल्लाह के दो मेरे इसमें आता है अली हक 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 दिल्ली दिल में कहते हैं प्यार से अपने ख्याल में, जैसे अपने आप से बात कर रहे हैं, या जैसे रूबी का दरवेश गोल गोल घूमता है ना नमाज, अपने दिल का तवाफ करते हैं प्यार से अल्लाह की दोस्ती से गुजार। इमराना जी ने क्या पूछा? मुझे अच्छा लग रहा है और सवाल का जवाब मिलता जा रहा है। अल्लाह खैर करता जाए। असल में तू बात को समझती भी है, मानती भी है। तेरा मसला है छुटकी नहीं है, जालिम मुंह को लगी हुई, ये मसला है। तो फिर तो बीच में अपना भी नशा कर जाती है, जब अपना नशा करती है चढ़ता है, फिर उसमें तो तुझे सारे सबक मिल जाते हैं। कर लो, या तो उतनी पी जितनी बर्दाश्त कर लो, ये ठीक है। अपने ज़र्फ का क्या यहाँ से लगे तो ये खराब हो गई है, ठीक है। आसिफा जी क्या सोच रहे हो? ये उठा रहे बेटा, क्या नाम है? उज़ैर ज़रक ज़रक। क्या लगती हो आसफा की, क्या लगता है? मैं वैसे तो ये पहले आदमी के साथ होती थी, अब मेरे साथ होते। ये मेरे नेबर में रे और काफ दो नुक्ते वाला या काफ रहने वाला? काफ में दो नुक्ते वाला। दो नुक्ते वाला। किसने रखा हुआ नाम? ये मेरे चाचू ने। पूरा नाम क्या? ज़रक अली शाह। अच्छा ने रखा। वो क्या कर रहे हो जी? क्या कर रहे हो? काम कर जॉब करते हैं, सॉफ्टवेयर। तो पहले उनके साथ होते थे तो वो उनसे मिले हुए हैं, वो जो थे उनसे मिले हुए हैं। उससे उनके अलावा बाबा जी की सिस्टर किसी बंदे को मिले हुए, सलमान इमाम को, या नहीं किसी ने मिले? अभी आज दुआ की क्या बोला? जिंदगी में अपने आप से प्यार करो और प्यार बन जाओ, ठीक है। सबसे बड़ा जिहाद जो है वो अपने आप से लड़ना, अपने नफ्स पे काबू पाना और कुरान के जरिए करना। तो
अल्लाह ने आकर आपको किसी काम के लिए पैदा किया है, ठीक है, लेकिन आपको कई लोग मिल जाएंगे, आ जाओ जी जंग हो गई है, उत्थे चलिए, जंग लग गई है, जंग आ गई है, जंग चली गई है, सारे स्पिरिचुअली कुछ से होते हैं, वो सारा कुछ हमारे अंदर, ठीक है। गज़वा हिंद कब होनी है, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम ने कब आना है, वो अल्लाह ने अपने प्लान रखे हुए हैं, और जब उसने करना हो वो कर लेगा, ठीक है। हमारे ज़िम्मे क्या है, हमारे ज़िम्मे है आम आदमी का, ठीक है, सबसे मुश्किल है ये काम आम आदमी को। मुझे तो आज तक ना मुझे अपना आप बना सका हूँ, ना मुझे कोई आम आदमी मिला है, क्योंकि मैं एक ही आम आदमी को जानता हूँ, उस क्राइटेरिया में मुझे एक भी आम आदमी नहीं मिला, सारे भी मिले, तो एक ही आम आदमी है, इसलिए वो ख़ास है कि वो एक ही है। उन एक आम आदमी जैसा बन तो नहीं सकते हम, लेकिन चलो ख्वाहिश ही सही, उन जैसा तो नहीं हम हो सकते, लेकिन उनसे लाड है। ये निज़ामुद्दीन औलिया का बंदा बैठा हुआ था ना, जा रहा था, अब आपने तो नहीं देखे, उनकी तस्वीर लोगों ने नहीं देखी, लेकिन सिर्फ इनका चेहरे का कलर जो है वो उनकी रंगत उनकी इस्लामी है। बाकी अगर आपने निज़ामुद्दीन औलिया देखे हो तो ये तकरीबन 70 to 80% उनकी, हालांकि उनकी औलाद नहीं है, ये मिला नहीं, वो 200-300 साल पीछे उनकी कॉपी था, अगर आपने देखा होगा तो, ठीक है। तो अगर रांझा कर दी नहीं, मैं आपको रांझा हो, ठीक। तो आशिक जो है वो माशूक के रंग में रंग जाता है। आगे मौलवी हजरात है, वो कहते हैं दाढ़ी रखो, शलवार की टोपी ऊपर करो, मूछें नीची करो या बड़ी करो, ये करो वो करो, ज़ाहिरी औलिया सरकार जैसा कर लो, वो भी ठीक है, ठीक है। पागल की इसमें तसल्ली नहीं होती, ठीक। पागल का तो पहले तो फटा ये होता है कि मैं, मेरी औकात, मैं आप जैसा, ये तो हो भी नहीं सकता, मैं तो आपके पाँव की खाक के नीचे खाक, और मुझे वहाँ आने दो, ठीक। लेकिन जब इसी चक्कर में रहता ना कि मैं इनकी जूती के नीचे कैसे लगूं, पता नहीं चलता किस वक्त वो गोदी में उठा लेते, बस इतना है उनका मेन बस क्या है। अल्लाह की वो कौन सी ताकत है जो उसकी अपनी भी सारी ताकतों के ऊपर आ गई, कहार है, जब्बार है, रहमान है, रहीम है, करीम है, रऊफ है, पता नहीं क्या क्या, लेकिन इन सारी चीज़ों के ऊपर जो फाइनल उसकी वो उसका रहमान है, उसका रहम, ठीक है, उसकी रहमत है। अब उसकी रहमत किस तरह की है, उसकी रहमत रहमतुल्लिल आलमीन, ठीक है, सरकार की क्या पार, कहार जबार हर शय के ऊपर हाजिर। आप अगर उधर सोचते ही रहेंगे, यार इमली का सोचने से इमली में खट्टा पानी आया, ये दुनिया के हीरो बना लो, बैकम, रोनाल्डो, मैंने बच्चों को देखा तो पहले उस तरह के बात बनाते हैं, उस तरह के चलते हैं, कुछ दूसरे के बाद बातें भी वैसी कर रहे होते हैं, हालांकि वो उसके रात नहीं कहते, वो तो स्पेनिश है। ये दुनियावी इश्क का ये हाल है। मियाँ बीवी की शादी को 30-40 साल होने तक की शक्लें मिलना शुरू है, अगर रूहानी इश्क होगा तो पता नहीं क्या कर देगा, ठीक है। जाओ मज़े में रात को आंखें खोल दे सही, पढ़ते हुए क्या फील हुआ, कंधों का जिस्म का प्यार, सारी करें तो पानी ले आकर दुआ करें, फिर आंखें बंद करें, एक बार दुआ में दिल साफ करें, सबको माफ़ करें। आपके दिल में किसी के लिए रंज, गुस्सा, गम, बदला, नफरत कुछ ना हो, चाहे किसी ने आपकी जान, माल, औलाद, इज्जत, आबरू, वालदा किसी भी हाथ डाला, उसे अल्लाह की बेवकूफ़ मखलूक समझ के अल्लाह की खातिर आज अल्लाह को तोहफे में, अगर आपने अल्लाह को देखना है, कहते हैं दिल में होता, तो
اللہ کو تحفے میں گفٹ میں منہ دکھائی میں کیا دیں گے؟ جان مال اولاد یہ سب تو اللہ کی دی ہوئی چیزیں ہیں. اپنی یہ تو سب اس کی دی ہوئی ہے, تو کیا گفٹ دیں گے اس نے؟ جی نیک کمال تو اس کی توفیق سے وہ تو دیتے ہیں, تھوڑا دینا گفٹ تو اگلے کے دیے میں سے دے دیتے ہیں. تو بیگم مانتی نہیں, مشہور نہیں مانتا, کہتا ہے کہ میرے دیے ہو مجھے دے جا رہے. سوچے ذرا سوچے, اپنی چیز پہ دے. جان بھی اسی کی دی ہوئی ہے, مال اولاد عزت شہرت, اپنی نفرت اپنا غصہ اپنے بدلے دے دیں اس کو. آج اللہ کو معافی دے دیں, اللہ کی بیوقوف مخلوق کی معافی دے دیں. آج تک اگر کسی نے آپ کا دل دکھائی دیا ہے دانستہ یا نادانستہ, اسے اللہ کی خاطر دل سے معاف کر دیں کہ یا اللہ میں نے اپنے کھلے اور چھپے دشمنوں کو بھی معاف کیا, آپ بھی ان پہ کرم کریں, فضل کریں, رحم کریں, برکت کریں. میں نے سب کو معاف کیا, آپ بھی سب کو معاف, پورے پیار سے دل میں کہا. اور اللہ اگر میں کسی کا دل دکھا بیٹھا ہوں تو میری نیکیوں اور ثواب میں سے جتنا آپ تلافی کے طور پہ مناسب سمجھے اس کے کھاتے میں رکھیں, تاکہ اس کا دل بھی میرے لیے نرم ہو جائے, جان چھوٹ جائے. لیکن اللہ میاں اگر میں تیرے کسی ولی اللہ کی شان میں گستاخی کر بیٹھا ہوں, کوئی پتہ نہیں ہوتا, میرے سارے اعمال بغیر بتائے ہی ضائع ہو گئے ہیں. یا اللہ تو رحمت للعالمین کے صدقے اب میرے پہ بھی کرم کر, تو رحمان ہے, تیری کون سی رحمت ہے. آئندہ بھی مجھے بچائے اس چیز سے. تو عاجزی اور گناہ گاری سے اپنے گناہ لے کے اس کے آگے جائے, پیار سے اپنے دل میں علی حق علی حق علی حق علی حق علی حق ہی کہتے ہو. یہ ایک ہفتہ روز رات کو سوتے رہتے ہیں, 5 بار کیسے سو جانا, صرف ایک دفتری معاملات ہیں, گھر کے معاملات ہیں, باہر کے معاملات ہیں, سوری سارا کوئی نہیں چھاڑتا. ٹھیک ہوگا نا, بس ٹھیک ہے سرکار جی میں. تو ایک ہفتے کے اندر یا تو صبح اٹھ کے دل میں ایک بات لگی یا سوتے میں آواز آ رہی, خواب بھی آ جاتی نہیں, اگر کوئی کنفیوژن ہو نہیں تو بس ایک ہفتہ کرنا ہے, روز رات کو سوتے رہو 5 بار. ایک ہفتے میں اس کو بند کر دیں. یہ عام معافی وہ نہیں ہے, آگ اجازت والی سے کبھی نہیں. اچھا, یہ پیسے میں کیا ہے, آپ کو سمجھ نہیں ہے. میں نے ویڈیو میں کہیں تھا اور میں نے سمجھایا بھی کہ ایسی نا کوئی شروع ہو. ٹھیک ہے, ایک بندہ میرے پاس آیا روتا پیٹتا, مجھے کہتا ہے جی آپ کی ویڈیوز دیکھتا ہوں بڑی اچھی لگتی ہیں, لیکن اب کچھ دنوں سے میں جدھر جاتا ہوں میرا کاروبار میں ٹھنڈا ہو گیا, میرے پیمنٹس پھنس گئی ہیں, میرے پہ ہی الٹا وہ چیک کا کوئی فراڈ ہوتا ہے, پتہ نہیں دیا تو وہ زیادہ نہیں, کوئی دفعہ بول رہا تھا کہ وہ میں نے پتہ نہیں کس طرح بچایا, مجھے گرفتاری ہو رہی تھی. اچھا بولی جائے ٹھیک ہے, بیوی گھر چلی گئی ہے, پیچھے ناراض ہو گئی. پیچھے میں سنتا رہا, میں نے میری ویڈیو میں نے تو میں صدر پیار کا دیتا ہوں. میں نے اسے ابھی پل کری, میں کیا آپ علی ایکس نہیں پڑھ کے جا رہے؟ کہتا ہے جی ڈاکٹر صاحب وہ نا آپ نے کہا ہوا تھا تو کسی کو آپ ویڈیو میں کہہ رہے تھے, تو وہ میں نے کیا تھا, میرے پیسے پھنسے ہوئے تھے بڑی دیر کے, تو اس کو کہ میں علی پڑھ کے اس کو کہوں, تو اس نے تو مجھے دے دیے, ڈر گیا. میں کہا مجھے لگتا ہے آپ نے سے ہی پڑھی. کہتا ہے ہاں جی, یہ تو میں نے نہیں کہا جنرل پبلک. کہتا ہے کیا مطلب وہ اللہ کا نام ہے. میں نے کہا یہ علی حق کا مطلب ہے ہائیسٹ ٹروتھ. یہ وہ عدالت ہے جو یہ لاہور سپریم کورٹ کی عدالت نہیں ہے کہ جی یہ 5 کلو دودھ اور پانی مکس ہو گیا ہے, تو اب پتہ نہیں پانی کس کا دودھ کس کا, تو وہ کہیں چلے اس طرح کرے 2.5 کلو آپ رکھ لیں 2.5 کلو آپ رکھ لیں. یہ وہ نہیں ہے, جس کا جتنا پانی ہے اس کو اٹھانا پڑے گا, جس کا جتنا, تو یہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی لڑا کر دیں. کہتا جی مجھے ابھی بھی سمجھ نہیں آئی. میں کہ اس کی سمجھ یہی ہے بھائی, تو بند کر. کہتا میرے لا ٹھیک ہو جائیں گے. میں کہا فی الحال تو چلو بند کر, میرے پاس کوئی 8-10 دن رہا تھا, میں تمہیں بتاؤں گا. اچھا بیچارہ آ گیا, پھر دوبارہ وہ پاس کہتا بھائی سمجھ آ گئی. میں کہا بس مجھے تھا کہ آپ کو کچھ سمجھ آئے گی. بیٹھے میں آپ کو کیا کہتا کیا
آپ اللہ سے کہی جا رہے تھے کہ ٹھیک ہے کریں انصاف, ہاں کی جائے مجھے آگے. کہتا نہیں ڈاکٹر صاحب مجھے سمجھ آ گئی تھی. میں کہ کیا سمجھ آئی تھی؟ کہتا ہے ڈاکٹر صاحب وہ میں نا یہ نیشنل کی استری کوئی آتی ہے جاپان سے, بالکل ایسے کہتا ہے وہ میں جلدی بنا کے بھیجتا ہوں کروا. وہ اب اللہ سے کہی جا رہا تھا جو انصاف ہے کر دے. اس میں جو ناجائز منافع لے رہا تھا یا کچھ کر رہا تھا, اللہ وہ کر کے جتنی پیمنٹ تھی وہ ہو رہی تھی, باقی ٹھیک ہے. دوسروں کو بھی تھک لگا رہا تھا آگے سے, تو خود ہی پھنسا ہوا تھا. میں کہ تو اللہ نو آپ کہنا پہ کیا ہے تو ذرا انصاف کری. میں وہ تول دینا, وہ کہتا ہے کڈو مار 10 روپے بنتے یہ لے لو, کھلونے کے پیسے تمہیں کتنے مہینے ہو. ایسے کر لو کہ آپ نے ایک ہفتہ ہی کر دو, 1 ویک روز رات کو 5 بار ایک ہفتہ, روز رات کو 5 بار ایک ہفتہ کہنا ہی 5 ٹائمس کہنا 1 ویک. ویک 7 کا ہوگا, میں 7-5 میں کنفیوز نہ ہو, ویک ہوتا ہی 7. بالکل صحیح, ہر رات میں 5 بار. ہاں اگر ناغا ہو جائے آپ صبح اٹھے دن میں 5 دفعہ ہی بس 5 بار کہہ کے سو گئے, بس آخری چیز جب آپ سونے لگیں گے آپ نہیں جائے تو آپ نے دن میں 5 بار کرنا ہے. آپ سے ملاقات ہو سکتی ہے لیکن میں نے منع نہیں کیا. اگر جانا چاہتے ہیں تو میں ان کے یہاں جو میرا نوکری ہونے سے جو میرے ساتھ ہاں میں ان کے ساتھ آپ اٹھیں یہ میں آپ کے ساتھ, لیکن اگر جانا نہیں چاہے بس یہ اللہ کے چھوڑ دیں. تو میں چاہتی ہوں لکھا ہوگا آ جائے گا نا. میں کوشش کر رہی ہوں, جو مجھے پتا ہے میں لاہور میں نہیں جاتی, کراچی میں. اللہ کے پہلے سے لکھا ہوا ہے, اگر اس کا لکھا ہی کیا ہوا ہے کیونکہ میں ابھی تک لکھ نہیں آتی. اور ہو سکتا ہے اس کا کہیں باہر لکھا ہوا ہے, اگر لاہور لکھا ہوا ہے تھوڑا جہا اللہ کو بھی چھوڑو. تو چھوڑ دو, میں ان سے کچھ نہیں کہہ رہی. اچھا بات میں نے دیکھی کم ہو گیا, بالکل رائی کچھ نہیں بس یہ ادھر جو ہے یہ مجھے تو نہیں لگ رہا ویسے تھوڑی دیر نیچے تھی گنگا چھڑ دے ہوگی گانٹھے کو چھوڑ دو, ساری کچھ چھوڑ بھی دو, کچھ پرانی باتوں کو بھول جاتے ہیں. بس آپ ایسے ہیں یا جہاں جائیں گے اپنے ساتھ لے کر چلے. اتنی ریکویسٹ میں تو ایسے بس آپ اتنی ریکویسٹ کر سکتے ہیں. کچھ تو چھاڑ دیں, اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ. تھینک یو ویری مچ. ہاں جی کاکا جی کیا کہنا تھا؟ میری ابھی اس سال پوسٹنگ آ جائے گی کامر ایئر فورس میں جی, تو ادھر میں سید بابا کی محفل اسی طرح اٹینڈ کر سکتا ہوں جب بھی جاؤں, کیونکہ آپ کرے. لیکن سید بابا کی محفل وہاں گاؤں نہیں مطلب پنڈی میں نا, پنڈی ساتھ ہی شاکر ظاہر صاحب کی. جی سر. ہاں ہاں پوری وہ کیونکہ آپ منع کرتے ہیں نا کہ بس جتنا سبق دیا بس اس سے دیں. نہیں شاکر بھائی یا میں ہم 2 سبق تھوڑا دے رہے ہیں, ہم تو ہے ہی ایک بابا جی کا سبق ہے, ٹھیک ہے. اور ہم بابا جی اپنی زندگی میں یہ کرتے ہیں ظاہری زندگی میں کہ لاہور مطلب کوئی پنڈی کا بندہ ہے اسے کہتے وہاں پہ شاکر کراچی میں لوگ نبیہ کافی ہوتی ہے, یا تو اس سے رابطہ اس سے ادھر سے روکنا. لاہور میں فائدہ ہوتی تھی تو فائدہ کے جو لوگ تھے اسی کی بہن ہوتی تھی ٹیکسلا میں, اس دن تو مجھ سے ملے اس طرح کر. تو کامرا سے اگر آپ شاہ جی کے پاس جاتے ہیں شاکر بھائی کے وہاں ان کی نیٹ سے بھی محفل آتی ہے. کن کی سر؟ شاکر بھائی کی نیٹ سے بھی محفل آتی ہے. وہ پاسورڈ اگر آپ کو مل جائے گا ان سے اگر آپ رابطہ کرنا تو وہ ان کی سر موسٹلی یہ کلام وغیرہ میں نے دیکھا نیٹ پہ, میں نے بڑی سرچ کی ہے کہ جیسے آپ وہ اس طرح نہیں ہے. وہ یہ تو
जो है ना वीडियोस जो उनकी ये बाबा जी की भी बीच में क्लिप्स हैं, तो वो तो यूरस हो गए या कुछ वो है या पेशेंट्स की क्लिप्स हैं, जो उनकी अपनी दुआ है ना, जिसमें दुआ में वो बैठे होते हैं, वो लाइव जा रही होती है मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक वो, और उसका पासवर्ड जिसके पास होता है वो स्काइप पे जाकर शुरू कर लेता है और उसको देखते हैं। ये लोग एक मतलब जैसे इस घर में सारे इकट्ठे हो गए, मतलब फॉर एग्जाम्पल इतवार के इतवार है, वो इस्लामाबाद से वहाँ के लोग बैठे हुए हैं, बाकी लाइव जा रही है दुबई में, एक के घर में इकट्ठे हो गए, तो वो सब पब्लिक नहीं होती है? नहीं, जैसे पब्लिक वो परमिटेड भी नहीं है। मेरे वाली भी कब पब्लिक है? नहीं, वो ये आज मतलब पहली आज बार ही मुझे कुछ आखिर में clips ख्याल तो आया कि ये तो टोटल थ्रू आउट लाइव चली गई है। इसमें कई बार मैं वही ना, कभी गाली निकल जाती है, कई लोगों को समझ नहीं आती। मैं उस दिन एक को कहा कि आपने दरूद शरीफ बहुत ज़्यादा कर लिया, मुझे एक दो बंदों का फ़ोन आया, दरूद तो जितना मर्जी करो, वो दरूद ऐसे है, दरूद मैं, अब मेरी बात मैं क्या किसी को कहूँ, ठीक है, इतना मेरे पास है, इतनी मुझे इजाज़त नहीं है कि मैं खोल के या उसको क्या मैं कहूँ। तो वो उस बंदे के तो काम की थी, बाकी लाइव जा रही है, तो वो जो इतराज़ कर रहे हैं वो भी सच्चे हैं अपनी जगह पे, तो कहेंगे कि यार ये क्या है, ठीक है। तो इस तरह नहीं, फिर ये तो डॉक्टर साहब तो ये तो लड़की को हाथ लगा रहे हैं, डॉक्टर साहब सर्जरी कर देते, लड़की पूरी नंगी कर दे, ठीक है, वो खैर है, एलोपैथी का तरीका है ना। तो अल्लाह करते हुए अगर हाथ लगा दिया तो लड़की को हाथ लगा, डॉक्टर साहब डॉक्टरी में ज़्यादा याशी है, ठीक है, लेकिन वो लाइव जो जा रहा होगा उसको हर बंदा अंडरस्टैंड नहीं करेगा, तो अभी फंस जाएगा कहीं उल्टी सीधी करके। इसलिए लाइव को थोड़ा अवॉइड किया जाता है। फिर कई लोग लाइव का एक और बड़ा मसला, आप घर बता के नहीं आते मेरे समझ में, आप एक घर वाले खिलाफ हैं मेरे, या शाकिर साहब या इस सिस्टम के, या काकी है बेचारी, उसके घर का मसला है, वो ना घर बता के आई है, ठीक है, उसके ऊपर कहीं कैमरा पड़ गया, एक नया अज़ाब पड़ जाएगा, समझ रहे। तो इसलिए लाइव को थोड़ा सा कट किया जाता है। और वो जो मैं मना करता हूँ ना, ये कई बार के सबक मिक्स ना करो और ये ना करो, शाकिर भाई का मेरे तो दो सबक है ही नहीं, हम दोनों का अपना भी सबक नहीं है, तो बाबा जी का सबक कर दे रहे हैं। लेकिन वो वीडियोस में शायद आपने देखा होगा, कुछ लोग हैं ऐसे लोग होते हैं दो तरह के, एक वो होते हैं दुनियावी ख्वाहिशात के लिए, वो उनकी आदत है कि वो इधर से जाके भी वजीफ़ा ले लो, इससे भी पूछ लो, इधर बैत कर ली, फिर इधर से तोड़ के उधर कर ली, इसे मैं टर्म यूज़ करता हूँ तो स्पिरिचुअल विंडो शॉपिंग किया, ठीक है, उसमें वो ज़्यादा फंस गए होते हैं, ठीक। आप बैत करते हैं, अब या तो ये उलमा बताया असल में इस पर लड़ाई पहले ही 1400 साल से मुसलमान लड़ मर रहे हैं, ऊपर से दूसरी कौमें अब ये इनकी खिलाफत और वो आने नहीं लेना चाहती, ठीक। बैत इतनी बड़ी चीज़ है कि इसके ऊपर करबला हुई भी है, तो क्या क्या लड़ाई थी करबला में, मांग क्या रहा था यजीद बैत, उन्होंने बैत नहीं दी, जाने दे दी, ठीक है। तो बैत इतनी बड़ी बात होती है, या तो बंदा करे ना करे तो फिर निभाए, और अगर नहीं तो फिर तरीके से रुखसत ले, माफ़ी मांगे, मुश्किल काम, लेकिन उन साहब से जिनके साथ वो लगा है, इसको पंजाबी में समझ ले, वो खसम होता है आपका, वो रब होता है, आप ऐसे समझ लें, वो आपका पालनहार होता है, वो आपका चले आसान लफ्ज़, वो आपका इमाम होता है। अब आपने उसके पीछे नमाज़ पढ़नी, आप उसके पीछे नमाज़ पढ़ रहे हैं, उस इमाम की आवाज़ आई है, उसकी तलावत बहुत अच्छी है, इत्थों तोड़ के तो उत्थे चला गया, ठीक है, पढ़ाना तो भी नमाज ही पे, ठीक है, उथों एक होर दे पीछे चला गया, या वो आगे 2 रकाते पढ़ के सलाम फेर रहा है, इन्हें पीछे 4 नीतियाँ ने, नहीं जी यानी थोड़ी क्यों पढ़नी, उसकी नमाज नहीं हो, समझ रहे। वो जी उसको तो कहा है 10 तस्बीहां करो, मुझे कह रहे हैं 1 भी नहीं करना। उस्ताद को पता है कि आपकी क्या कैपेसिटी है और स्टूडेंट की क्या कैपेसिटी है, ये उस्ताद का काम है। तो अगर आप उस्ताद को उस्ताद नहीं मान रहे, तो ये लोग असल में किसी को भी नहीं मान रहे होते, इन्हें मानना ही नहीं होता, ये असल में खुद पीर होते हैं, ये असल में बंदे के पास जा रहे होते हैं, इनके ये रहे होते हैं, कभी ख्वाब में सुना मेरी ख्वाब में फलां अभी मेरी ख्वाब में बुजुर्ग आ गए को, तो ये ठीक। ये जितने सारे पीर जाली नहीं होते, जैसे सारे आलिम या मौलवी जो हैं वो गलत नहीं है, वो बड़े बड़े जय्यद अल्लाह के प्यारे हैं, ठीक। अब जी वो जी जाली पीर आ गए, जाली मौलवी आ गए, जाली तो हर चीज़ में है, ठीक है, लेकिन जो हक और सच है उसका तलबगार ही बड़े थोड़े हैं। तो
اگر سچ کا طلبگار ہوگا نا تو سورج کو کسی دلیل کی ضرورت نہیں ہوگی. اس کے بعد آ جائے جہاں تک یہ روحانی آپ اپنے فیض یا اپنے فائدے کے لیے تو آپ جانا چاہتے ہیں اجازت ہے, اچھی بات کہیں سے لے لیں, لیکن اس کا پرپز کیا ہے؟ اگر پرپز صرف اللہ نبی ہے, وہ جہاں مرضی جاؤ نا, اللہ ربی کی بات ہوتی ہے, جاؤ بیٹھو. مقصد یہ نہ ہو میری نوکری لگ جائے, میری بچہ ہو جائے, میری شادی ہو جائے, میرا فیملی, تو دنیا داری. ہم لینے بھی کیا گئے ہیں اللہ والے, وہ اللہ والا اس کو کیوں کہتے ہو؟ کوئی کہتا ہے یہ رشتے والا ہے, یہ کاکے والا ہے, یہ بیٹے والا ہے, یہ بابا جی بیٹوں والے ہیں, یہ بیٹے دیتے ہیں, یہ فلانا, یہ تو بیوقوفی کی بات ہے. وہ اللہ دینے بیٹھا ہوتا ہے اگر وہ جینون ہوگا, ٹھیک ہے. اس کی جیبوں میں, اس کے ہاتھ میں, اس کی زبان میں, ہر چیز اللہ جلانا ہے کرنا. فیکٹریاں دین بیٹھا ہوئے تو اتنے بیٹھا ہوئے, وہ آپ فیکٹریاں نہ لا کے بیٹھا ہو, تو وہ اس میں کھجل ہو رہے ہو. پھر اگر دنیاوی مسئلے میں پھنس بھی گئے ہیں, اس کو کہا ہے تو انہوں نے ایک حل بتایا. اگر وہ اللہ کا بندہ ہے, اس نے کہہ دیا کہ تم استعفیٰ دے دو, آپ دینا نہیں چاہ رہے, تو آپ نے پوچھا کیوں؟ ٹھیک ہے, ان کا حکم. اب یہ حکم ہو گیا اور آپ کو نہیں سمجھ, آپ کو کہہ رہے ہیں کہ استعفے سے تو بہت نقصان ہوگا, لیکن آپ کو سال بعد پتا چلے گا کہ استعفیٰ دینا ہی ٹھیک تھا, اور آپ سب جوتے کھا کے بھی استعفیٰ دیں گے, جان چھٹے گی. اس دوران آپ 3 اور پیروں کے پاس چلے گئے, ایک نے کہا نہیں جا رہے ہیں. اب آپ 2 نمبر کے پاس پھنسے جو آپ کے اوپر اثرات ہیں, آپ کے کر دیا گیا ہے, رزق کی بندش ہے, این سے نام ہے, سین سے ماں کا نام ہے, چلو جی لبو خاندان چکڑا ہے. وہ باتوں میں بندہ بتا بھی چکا ہوتا ہے. میرے چاچے کا منڈا ہے جناب ایک آسم ہے, ان سے میری چاچی بھی سلمہ جی بڑی, وہ بندے نے پتہ نہیں لگتا میں دلوں چ کر بھی گیا. بس وہ بہت سختوار ہے جی, کیویں ٹوٹے گا تسی اینے لاکھ دی ہے ذکر کرو, ٹھیک ہے, تے باقی اینے ہزار کا بندہ لیا تو وہ پھنسے گا. خواتین سے زیور لے لیتے ہیں, وہ کس نے کرنا, یہ خود کرنا, وہ پھنسا گیا آخر میں پھر. لیکن اگر چلو اسی دوران آپ کسی دوسرے صحیح اللہ کے بندے کے پاس پہنچ گئے, ٹھیک ہے, آپ کے مرشد نے آپ کو کہا تھا یہ کام کرو, آپ نے نہیں کیا, ٹھیک, آپ اس کی بجائے انہیں چینج کر رہے ہیں, چھوڑ رہے ہیں. اصل میں آپ کا ٹیسٹ ہے, اور آپ گھوم گھما کے آ گئے ہیں فزکس کے ٹیچر کو چھوڑ کے کیمسٹری والے کے پاس. سر جی میرا پیپر نہیں پاس کر, کیمسٹری والا آپ کو 100 میں سے 100 کیمسٹری میں سے دے سکتا ہے, فزکس میں 1 نمبر نہیں دے سکتا, ٹھیک ہے. اوپر سے ٹیچروں کو یار ہے نہ بھی اسے پتہ ہے کہ وہ اللہ اسے دے رہا ہے, اور یہ دنیا چھوڑ نہیں رہا, اس نے سفارش کر کے یا چیٹنگ کرا کے مرنا ہے, کیونکہ پیپر تو چیک کرنا ہے ایک ہی نہیں. تمہیں کہنا تیرے سے اپنا کام نہیں ہوتا, تم نے کیسے بیچ میں پنگا لیا, سمجھ نہیں, دوجے کی بوڈی خراب نہیں کرنی ہوگی. ہوں سمجھ آ گئی جی. تو بوڈی آپ ہی مہنگی ہوئے تو کی ہو سکتا, بندے کی BMW بہ کے بھی ہم سائے کی مرسڈیز دیکھتی ہوئے یہ جی بوڈی چھڑ دیں نے دو. سر ایک دفعہ ویڈیو لیکچر میں آپ فرما رہے تھے کہ بابا کہتے ہیں کہ بیٹا بحث نہیں کرنی, کرم مانگنا. پھر آپ نے ایک بتایا کہ میں ایک انڈین شاید بندے کو جانتا ہوں جو بہت بحث کرتے ہیں. آئی تھنک آپ کا اشارہ یا ڈاکٹر ذاکر کی طرف تھا یا پھر شیخ احمد ادا کی طرف؟ نہیں, احمد ادا تو انڈین تو نہیں ہے, وہ انڈین ہے بیسیکلی انڈین ہے, لیکن میرے علم میں نہیں ہے. کل ان کے بیٹے کو گولی مار دی کر, اللہ پتہ نہیں جان بچی ہے کہ نہیں, ساؤتھ افریقہ میں, وہ بھی 65 ایئرس تھا. نہیں, یہ دونوں کو میں بڑی رسپیکٹ دیتا ہوں, میں ان کا نہیں ذکر کر رہا تھا. وہ بحث تو کرتے ہی نہیں, بحث نہیں کرتے, وہ مطلب مناظرہ کرتے ہیں, مناظرہ بھی نہیں کر رہے ہوتے, مناظرہ نہیں وہ کر رہے ہوتے. ان کا جو احمد ادا صاحب تو بالکل ہی ذرا اور اسٹائل ہے ان کا, اور ذاکر صاحب اسی ذرا چین میں ہیں, ذرا اسٹائل ان کا بھی وہ ہے. لیکن یہ ذاکر صاحب ان کے شاگرد ہیں اور وہ استاد ہیں, لیکن وہ سنی ہے اور یہ اہل حدیث میں ہے. سنی اور اہل حدیث کوئی بھی چیز نہیں ہے. اگر کوئی کہتا ہے کہ نہیں میں تو بس یہ ہوں, اسلام فرقے میں ہوں, تو وہ مسلمان نہیں ہے, فرقے میں ہے. مطلب اسلام میں فرقہ کوئی, اور فرقے والوں سے اللہ اور اللہ کے نبی کوئی تعلق, ٹھیک ہے. وہ اسکول آف تھاٹس ہیں فقہ کے, فقہ بالکل نیچے آ جاتی ہے. لاز ہیں, لاز کی ڈسکرپشن میں مختلف وکیلوں کی, مختلف ججوں کی رائے پیدا ہوتی ہے, وہ الاؤڈ ہے. لیکن ذاکر صاحب کا میرے نزدیک
میں تو بہت چھوٹا آدمی ہوں نا، علم کا تو میں بندہ ہی نہیں ہوں، ڈاکٹر ہوں، لیکن میرے نزدیک ذاکر صاحب کا جو اسکول آف